अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बदरी चैनल के नाज़रीन, बदरी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीज़न 10 एक बार फिर लेकर हाजिर हैं। इस वक्त हम दावत इस्लामी के बहुत ही खूबसूरत बड़े ही प्यारे शोबे दारुस सुन्ना के पास हैं। दारुस सुन्ना क्या है? बेसिकली ये एक ऐसी मदनी तरबियत गाह है जो दुनिया के मुख्तलिफ मराकज़ में जो दावत इस्लामी के सेंटर्स हैं, मदनी मराकज़ हैं, वहाँ पर हुआ करती है। इज्तिमात में भी हम इसका स्टॉल लगाते हैं और दारुस सुन्ना में आप दुनिया में कहीं भी हैं, आपके पास कितनी भी देर क्यों ना हो, 1 घंटा बल्कि आधा घंटा ही क्यों ना हो, आप अगर दारुस सुन्ना दावत इस्लामी पे पहुंच जाएंगे तो कोई ना कोई सुन्नत, कोई ना कोई मीठी बात, प्यारी बात आपको सिखा दी जाएगी। मदनी काफिले में जाना चाहते हैं, चाहे 12 माह के, 30 दिन के, 3 दिन के, दारुस सुन्ना वाले आपकी खिदमत के लिए मौजूद हैं। तो जब भी आपको वक्त मिले, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि वक्त निकाल कर, कुछ लोग कहते हैं ना अपने कीमती वक्त में से कुछ वक्त हमें दीजिए। मैं सच बताऊँ, अपने वक्त को अगर कीमती बनाना है तो दारुस सुन्ना में आ जाइए, इंशाल्लाह आपका वक्त बहुत कीमती बन जाएगा। तो बहरहाल हम शुक्रिया अदा करते हैं, ये इस्लाम पे रोज़ माशाल्लाह हमारे सिलसिले पे तशरीफ़ लाते हैं। सिलसिले का आगाज़ करते हैं। आज 2 टीमें हैं, हैदराबाद जमजम नगर और उसके साथ फैसलाबाद सरदाराबाद। बताता चलूँ मदरी चैनल के नाजरीन को, अब तक ज़हनी आजमाइश की तारीख ये रही है, सीज़न 10 तक हम पहुँचे हैं कि जब भी जमजम नगर हैदराबाद या फैसलाबाद की टीमें आई हैं, इन्होंने बड़ा नुमाया मकाम हासिल किया है। जनाब, अब दोनों टीमों को बुलाने का वक्त है। दोनों कमाल की, दोनों शानदार टीमें हैं और पहले ही मुकाबले में, यानी इन दोनों का जो पहला मुकाबला है वो आपस में मजबूत टीमों का हो गया है। तो मुझे उम्मीद है कि हमें बहुत शानदार मुकाबला देखने को मिलेगा। मैं गुजारिश करता हूँ जमजम नगर हैदराबाद और फैसलाबाद सरदाराबाद के इस्लामी भाइयों से तशरीफ़ लाएँ और अपनी अपनी जगह आकर तशरीफ़ रखें। हम पिछली दफ़ा 3 सवालात छोड़ कर गए थे। जी जी जी। और अल्हम्दुलिल्लाह तीनों सवालात के जवाबात आ चुके हैं। सुभान अल्लाह। चले जनाब, तो पहले नाजरीन को हम इनामात ही दे देते हैं, इनके लिए ऐलान कर देते हैं। कहाँ सवाल भी बताइएगा बापू, जवाब भी, आप भी हैं, आतिफ भाई भी हैं, और फिर इंशाल्लाह हमें बताएं कि क्या जवाब है। जी जी, एक सवाल हमने ये किया था कि नमाज में छींक आना किसकी तरफ से है? ठीक है, इसका जवाब आया शैतान। शैतान की तरफ से। जी, चंद सिलेक्टेड नाम है, मैं पढ़ देता हूँ। बिनते असगर खानपुर, उम्मे वानिया, बाबुल मदीना कराची, निसार अहमद रेगिस्तानी डाम बारियो। अरे वाह, नाम ही रेगिस्तानी है, रेगिस्तानी डाम बारियो। चलें, ये तो बड़ा मुश्किल नाम है, चलें आगे चलें। बिनते अकरम रहीम यार खान, बिनते अली अत्तारिया विहाड़ी, बिनते अकबर अत्तारिया खैबर पख्तूनख्वा, बिनते सिद्दीक बाबुल मदीना कराची, मोहम्मद बिलाल कसूर पंजाब, बिनते इलियास बाबुल मदीना कराची इस्लामी बहन चिश्तिया, सज्जाद बिलाल रजा मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ, उस्मान सरदाराबाद फैसलाबाद, हनीफ अत्तारी बाबुल मदीना कराची, बिनते अरशद अत्तारी बाबुल मदीना कराची, बिनते बशीर खानपुर। और अब इनके दरमियान इंशाल्लाह हमारे सना खान मदनी भाई इंशाल्लाह कुरानदाजी फरमाएंगे। जी माशाल्लाह। हनीफ अत्तारी बाबुल मदीना कराची। क्या बात है, हनीफ अत्तारी बाबुल मदीना कराची से। बेहतर तो यही है कि आप यहीं तशरीफ ले आइएगा कल सिलसिले में और अपना तोहफा यहीं ले लीजिएगा, वरना फिर हमें अपना एड्रेस दे दीजिएगा। जी अगला सवाल। दूसरा सवाल जो हम कल छोड़कर गए थे, सवाल ये था कि बैत रिज़वान के वक्त सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैअत करने वाले कौन थे? दुरुस्त जवाब है हज़रत सैयदना अबू सिनान असदी रदियल्लाहु ताला अन्हु। और दुरुस्त जवाब देने वाले बहुत सारे होंगे, चंद सेलेक्टेड नाम मैं अर्ज़ करता हूँ। उम्मे लाइबा बाबुल मदीना कराची, बिनते मुश्ताक टेक्सला कैंट, बिनते फौजा बलोचिस्तान, बिनते बशीर कादिराबाद, सज्जाद अत्तारी गुजरावाला पंजाब, वसीम अत्तारी गगड़ मंडी, बिनते बिलाल अहमद रहीम यार खान, बिनते फारूक अत्तारिया बाबुल मदीना कराची, जमील अहमद डेरा गाजी खान, हमजा जावेद शेखुपुरा पंजाब, मोहम्मद असरार डेरा इस्माइल खान, मेहताब अत्तारी बाबुल मदीना कराची, राहत हमजा वाला पंजाब, लियाकत अली सरदाराबाद फैसलाबाद, मीरा बख्श अत्तारी सुई बलोचिस्तान। अभी इंशाल्लाह इनके दरमियान कुरानदाजी होगी और किस खुश नसीब का नाम आज निकलता है। जी मदनी भाई कुरानदाजी फरमाइए। वसीम अत्तारी घक्कड़ मंडी।
چلیں بھائی ماشاءاللہ، گکڑ منڈی والے اسلام بھائی کا بھی تحفہ نکل آیا ہے. اب تیسرا کریں گے؟ جی تیسرا بھی کر ہی دیتے ہیں. کر لیں جناب، تیسرا بھی کر لیں. جی تیسرا سوال یہ تھا، غلاموں میں سب سے پہلے اسلام لانے والے صحابی کون تھے؟ جی جواب حضرت سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ. اور ان کے جوابات یہ ہیں: بنت نور محمد کنری سندھ، محمد اویس اتاری باب المدینہ کراچی، بنت محمد رمضان مرکز الاولیاء لاہور، اویس رضا باب المدینہ کراچی، حافظ مجیب عالم قبولہ شریف، محمد بلال اتاری ناروال، محمد فہد سعید اتاری جنگ، ہمشیرہ بابر علی اتاری اتار آباد جیکب آباد، حذیفہ اتاری بن بلال سعیدی نواب شاہ، محمد زین العابدین راول پنڈی، عادل اتاری باب المدینہ کراچی، محمد منشا اتاری فورٹ عباس، بنت خوشی زمزم نگر حیدرآباد، بنت گل بہار اسلام آباد، بنت فوزیل رضا اتاری حاصل پور. ان کے درمیان انشاءاللہ ضرور قرآن اندازی ہوگی. جی بنت گل بہار اسلام آباد. چلیں جناب، بنت گل بہار اسلام آباد. آپ اپنے کسی محرم کے ذریعے میں ایڈریس بھیج دیجئے تاکہ آپ تک یہ تحائف بھجوائے جا سکیں. مدری چل کے ناظرین، اب شروع کرتے ہیں ایک شاندار سلسلہ جس میں آج حیدرآباد، زمزم نگر اور سردار آباد کے اسلامی بھائی موجود ہیں. جی باپو، پھر مائک آپ نے کچھ پکڑا ہے؟ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ 3 سوالات کے جوابات دے دیے تو کہ آج ناظرین سے سوال نہیں ہوگا. بالکل سوال کرتے ہیں، ابھی بہت ساری باتیں کرنی ہیں ناظرین سے، آپ سے ضرور سوال کرتے ہیں، مگر میں آج چاہتا ہوں کہ آج اپنے ناظرین کو ہم سردار آباد، فیصل آباد لیے چلیں، دیکھیں فیصل آباد میں کیا ہوا تھا، یہ ٹیمیں ہمیں ملی تو کیسے ملی. آئیے چلتے ہیں سردار آباد، فیصل آباد، فیضان مدینہ میں. علم ایک نور ہے جسے اللہ عز و جل بندے کے دل میں ڈال دیتا ہے. العلم نور، العلم نور. مدنی چینل کا مقبول عام سلسلہ ذہنی آزمائش اور اس کا ہے سیزن 10. ہم اس وقت موجود ہیں فیصل آباد، سردار آباد میں. العلم نور، العلم نور، العلم نور، العلم نور، العلم نور. سنو عبادتوں میں سب سے اعلیٰ علم دین ہے. محمد مون احمد، ماشاءاللہ آپ بی کام آئی ٹی میں آپ کر رہے ہیں، کون سی شرط ہے جو کہ نماز کا فرض بھی ہے؟ تکبیر تحریمہ. دھونے کی کیا تعریف ہے؟ جب شریعت میں فقہ میں دھونے کی بات ہوگی تو اس سے کیا مراد ہے؟ کسی عضو کو دھونے کا مطلب اور معنی یہ ہے کہ اس عضو پر پانی کے کم از کم 2 قطرے بہہ جائیں. اور اس عضو پر یا اس کے ہر حصے پر؟ عضو کے ہر حصے پر، حتیٰ کہ کوئی بال بھی سوکھنے نہ پائے اس پر بھی پانی کے 2 قطرے بہہ جائیں. تیل کی طرح پانی چپڑ لینے کو یہ دھونا نہیں کہیں گے. تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے، تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے، فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں، نہیں بلکہ جسم میں جان. تیرے نام پہ جاں فدا، کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں تو جہاں فدا، تو جہاں سے بھی نہیں جی برا، کروں کیا کروڑوں جہاں. سنائیں اس کا. کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا انان. پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام، لیلۃ القدر سے مطلع الفجر حق، اس مانگ کی استقامت پہ لاکھوں سلام. محمد مون احمد میرا نام ہے اور میں فیصل آباد کا ہی رہنے والا ہوں. میں اسٹڈی کرتا ہوں بی کام آئی ٹی جی سی یونیورسٹی فیصل آباد میں. جو علم سے ہو متصف بلندیوں سے جا ملے، جو علم سے ہو متصف بلندیوں سے جا ملے، اٹھا قلم دوات چل دے راستائے علم میں. میرا نام محمد عثمان رضا اتاری ہے. میں جامعۃ المدینہ فیضان مدینہ سردار آباد میں درجہ سادسہ 6 سال کا طالب علم ہوں. جو علم سے ہو متصف بلندیوں سے جا ملے، جو علم سے ہو متصف بلندیوں سے جا ملے، اٹھا قلم دوات چل دے راستائے علم میں، اٹھا قلم دوات چل دے راستائے علم میں.
माशाअल्लाह। सरदार आबाद फैसला आबाद में कसीर इस्लाम भाई तशरीफ़ लाए और माशाअल्लाह हमने अपनी तरफ से तो कोशिश की है कि एक मजबूत टीम सेलेक्ट की जाए। इन तीनों इस्लाम भाइयों के नाम भी पूछते हैं, इनके शोबाजात भी पूछते हैं और उसके बाद फिर हैदराबाद जमजम नगर की तरफ चलेंगे। जी हमजा सरवर जामिया कादरिया रिजविया का तालिब इल्म दर्जा खामिसा यानी 5वें साल का। माशाअल्लाह। एक सुन्नी जामिया है, जामिया कादरिया रिजविया के माशाअल्लाह तालिब इल्म है। जी दूसरे इस्लामी भाई। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह मोहम्मद उस्मान रज़ा तारी मरकज़ी जामिअतुल मदीना फैज़ान मदीना दर्जा सादिसा। ठीक है जनाब। दावत इस्लामी के जामिअतुल मदीना के 6ठे दर्जे के तालिब इल्म है। तीसरे इस्लामी भाई। कासिम बिलाल अत्तारी जामिअतुल मदीना फैज़ान मदीना दर्जा खामिसा। 5वें दर्जे के एक और तालिब इल्म है। एक इस्लामी भाई जो सेलेक्ट हुए थे, हमने इसीलिए हर जगह से 4 इस्लामी भाई सेलेक्ट किए। किसी के साथ कोई इमरजेंसी कोई ज़रूरत पड़ सकती है तो वो नहीं आ सके, उनकी जगह हमारे एक चौथे इस्लामी भाई ने ज्वाइन किया है। हो सकता है अगले किसी मुकाबले में हम उनको भी देख सकें। चलते नाजरीन, जमजम नगर हैदराबाद सिंध और पंजाब की टीमों के दरमियान आज मुकाबला है। जमजम नगर से हमने सिलेक्शन की तो कैसे की? आई एम गुलाम अली फ्रॉम हैदराबाद। मैं जामिअतुल मदीना का तालिब इल्म हूँ। जामिअतुल मदीना फैज़ान अमीर अहले सुन्नत कासिम आबाद में पढ़ता हूँ 3रे दर्जे में। और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल अब हमारी तैयारी जारी है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारी कोशिश रहेगी कि हैदराबाद की टीम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस बार विन करेगी। जो इल्म से हो मुत्तसिफ बुलंदियों से जा मिले, जो इल्म से हो मुत्तसिफ बुलंदियों से जा मिले, कलम दवात चल दे रास्ताए इल्म में, उठा कलम दवात चल दे रास्ताए इल्म में। मैं अब्दुल रशीद अतारी जमजम नगर हैदराबाद से और सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरों से एमफिल इन इस्लामी कल्चर में। अल्हम्दुलिल्लाह शोबा तालीम में भी अरसा दराज से खिदमत रही है और हमारे शोबा तालीम के ज़िम्मेदार ने तवज्जो दिलाई कि ऑडिशन का सिलसिला है, तो माशाअल्लाह ऑडिशन में शिरकत का मौका मिला। अल्लाह के करम से अल्हम्दुलिल्लाह ऑडिशन में बैठने की सआदत में माशाअल्लाह सिलेक्शन हुई है। मेरा नाम मोहम्मद अजमल रज़ा है। मेरा ताल्लुक़ जमजम नगर हैदराबाद से। मैं अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल जामिअतुल मदीना दर्जा खामिसा का तालिब इल्म हूँ और शाम में जो है वो साथ साथ CA भी कर रहा हूँ। ज़हनी आजमाइश में जो है ऑडिशन दिया और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अज़्ज़ा वजल के फजलो करम से जो है वो नाम आया हमारा। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हैदराबाद से अपनी टीम को रिप्रेजेंट करेंगे। जो इल्म से हो मुत्तसिफ बुलंदियों से जा मिले, जो इल्म से हो मुत्तसिफ बुलंदियों से जा मिले, कलम दवात चल दे रास्ताए इल्म में, उठा कलम दवात चल दे रास्ताए इल्म में। जी मदरी चैनल के नाजरीन, आपने देखा ये टीम्स हम तक कैसे पहुंची। अब वक्त हुआ है मदरी चैनल के नाजरीन से सवाल करने का। स्क्रीन गौर से देखिए और देखिए आज आपके लिए क्या सवाल है। हो सकता है आज आप जवाब दें और आप ही का नाम कुरानदाजी में निकले और आपके घर के दरवाजे तक मुबारक तबरुकात पहुंच जाएं। स्क्रीन पर देखिए कौन सा सवाल है। मुसलमान फुकरा अगनिया से आधा दिन पहले जन्नत में दाखिल हो जाएंगे और वो आधा दिन कितने साल के बराबर होगा? यानी फकीर जो है वो अमीर लोगों से आधा दिन पहले जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। जो मुसलमान गरीब हैं घबराइए नहीं, मगर सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है कि वो आधा दिन कितने साल के बराबर होगा। ये जो जवाब है ये गरीब फायदे में है, जो रिसाला है सुभान अल्लाह उसमें इंशाअल्लाह आपको अल्लाह ने चाहा मिल जाएगा। आज हम आपके लिए एक शानदार तोहफा भी लाए हैं। मुझे उम्मीद है कि आप उस पर खुश होंगे, क्योंकि ज़हनी आजमाइश में हम हर साल ही कोई ना कोई नई चीज़ आपको तोहफा देकर जाते हैं। ज़हनी आजमाइश ख़त्म हो जाता है, वो तोहफा आपके साथ रहता है। पहले हमने ज़हनी आजमाइश की एप्लीकेशन आपको दी, फिर दिलचस्प सवाल जवाब किताबें 2 उसके वॉल्यूम आ चुके हैं। इस साल ज़हनी आजमाइश में हम आपको क्या देने जा रहे हैं इंशाअल्लाह जब हम वक्फा लेंगे, नातखानी होगी, उस वक्त इंशाअल्लाह हम आपको बताएंगे। मदरी चैनल के नाज़रीन शुरू करते हैं आज का सिलसिला। देखते हैं आज का सिलसिला भी किन किन राउंड्स पर, किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। इल्म नूर है सनाए सरकार, ए ईमान वालो। नाजरीन का सवाल, फैजान अंबिया अल्फाज बनाइए,
किताबों की दुनिया जवाब दें मगर जल्दी से। तो बहरहाल बदरी चल के नाजरीन अब चलते हैं आगे, और जैसे जैसे मुकाबला आगे बढ़ेगा इन इस्लामी भाइयों की काबिलियत जहानत हमारे सामने आएगी। इससे पहले कि हम आगे चलें बताते हैं कल का सिलसिला, उसका नतीजा क्या निकला, उसकी कुछ झलकियां देखते हैं। सिलसिला ज़हनी आजमाइश एक बार फिर लेकर हाजिर हैं। आज आप छठा सिलसिला देख रहे हैं ज़हनी आजमाइश का। अमामे का हर पेच बांधने पर क्या सवाब मिलता है? टोपी पर अमामा हमारा और मुशरिकीन के दरमियान फ़र्क है। हर मुसलमान जो टोपी पर इमामे का जो पेश देता है उसके बदले क़यामत के दिन नूर अता किया जाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। पासे आदाब कभी होंठों को बकिया करता। जो इल्म से जनाब गलती हो गई है। मेरा सवाल ये है कि व्हील चेयर पर तवाफ करना कैसा है? अगर कोई चलने पर कादर नहीं है तो व्हील चेयर के जरिए, किसी के कंधे के जरिए और डोली के जरिए तवाफ कर सकता है। जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है। 28 नंबर डेरा इस्माइल खान, 23 नंबर है मीरपुर कश्मीर वालों के, 5 नंबर का फर्क है। जोर लगाना पड़ेगा कश्मीर वालों को अगर मुकाबले में वापस आना है। ईद उल फितर 10 शव्वाल को होती है। गलत। रजबुल मुरज्जब 7वां महीना है। दुरुस्त। सूरह मुल्क 30वें पारे में है। गलत। तर्जुमा कंजुल ईमान इमाम आजम ने नहीं लिखा। दुरुस्त। अमीर अहले सुन्नत 26 सफर को पैदा हुए। गलत। जनाब 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। 5 नंबर हासिल कर लिए जनाब। मुहर्रमुल हराम में हजरत इमाम हुसैन की शहादत का वाकया पेश आया। सही। सिलसिला मदनी मुज़ाकरा बरोज़े हफ्ता बराह रास्त नशर किया जाता है। सही। निगरान शुरा का बयान बेटी की परवरिश रिसाले की सूरत में शाया हो चुका है। गलत। प्यारे आका इस्लाम की 11 अज़वाजे मुताहरात थी। सही। मदीनतुन नबी मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम है। सही। नहीं जनाब, मदीनतुन नबी तो आका के आने के बाद नाम पड़ा। गलती हो गई है। अब देखना होगा कितने नंबर मिलेंगे इन्हें। 3 नंबर मिले, 2 गलतियां की हैं। बहरहाल आज एक अच्छे मार्जिन से डेरा इस्माइल खान वाले मुकाबला जीत गए हैं। जी बदरी चल के नाजरीन, एक टीम ने आगे जाना होता है, एक टीम ने पीछे रहना होता है। आज कौन सी टीम आगे जाएगी ये वक्त बताएगा। हैदराबाद जमजम नगर वालों से कुछ तारुफ लेते हैं। अपना अपना तारुफ कराइए जनाब, क्या करते हैं, क्या नाम है आपका, फिर हम मुकाबला शुरू करते हैं। जी मेरा नाम अब्दुल रशीद अत्तारी है और मैंने एमफिल इस्लामी कल्चर में की है और इस वक्त टंडोजाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में एज अ लाइब्रेरियन काम कर रहा हूँ। जनाब लाइब्रेरियन हैं तो बड़ी किताबें आस पास होती होंगी, तैयारी करने में ज़बरदस्त आसानी हो गई होगी। दूसरे इस्लामी भाई? मेरा नाम गुलाम अली है एंड आई एम बेसिकली फ्रॉम दादू और जमजम नगर हैदराबाद में जामियतुल मदीना फैज़ान अमीर अहले सुन्नत कासिमाबाद में 3रे दर्जे में पढ़ता हूँ। इसके अलावा शोबा तालीम में जो है डिवीज़न सतह पर जिम्मेदारी भी है। वैसे आप सिंधी बोलते हैं? जी जी। अच्छा हाल है तवाजो, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। तमाम उदाय की अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी तीसरे इस्लामी भाई? मेरा नाम मोहम्मद अजमल अत्तारी है। मैं दर्जा खामिसा मरकज़ी जामियतुल मदीना फैज़ान मदीना जमजम नगर हैदराबाद से हूँ और मैं साथ साथ CA भी कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने A लेवल्स किया है। A लेवल्स किया है, CA भी कर रहे हैं, दरस निज़ामी भी कर रहे हैं, दीनी और दुनियावी तालीम भी चलाने वाले चाहें तो साथ चला सकते हैं। बहरहाल मदरी चल के नाजरीन अब चलते हैं सिलसिले को लेकर आगे। अब पहला सेगमेंट शुरू करते हैं जिसका नाम है इल्म नूर है। बुलंदियों से जा मिले जो इल्म से हो मुतसिफ। जनाब पहला सवाल करेंगे हम सरदाराबाद फैसलाबाद वालों से। गुनाह धोने का नुस्खा बताएं। कौन नहीं चाहता कि गुनाह धुल जाएं? गौर से जवाब सुनिएगा नाजरीन। अक्का सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब इंसान वुज़ू करता है तो हाथ धोने से हाथों के, जब चेहरा धोता है तो चेहरे के, जब सर का मसा करता है तो सर के, जब पाँव धोता है तो पाँव के गुनाह जड़ जाते हैं। सुभान अल्लाह, वुज़ू करता जाता है गुनाह धुलते जाते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। एक बार सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक मकाम पर पहुंचकर पानी मंगवाया और वुज़ू किया, फिर यकायक मुस्कुराए। बताएं आप क्यों मुस्कुराए थे? हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है इसकी वजह बताते हुए इरशाद फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसी जो मकाम पर वुज़ू फरमाया था और बाद फरागत मुस्कुराए थे। न पूछो मुझसे मैं क्या कर रहा हूँ, किसी की अदा को अदा कर रहा हूँ। जवाब दुरुस्त दे दिया है।
वेरी यूनिक क्वेश्चन, शायद मदनी चैनल के नाजरीन, करोड़ों नाजरीन के लिए ये बड़ा ही अनोखा क्वेश्चन होगा। जवाब मुझे भी नहीं पता, लेकिन कमाल है ज़हनी आजमाइश का, वो मालूमात मिलती है जो शायद इससे पहले ना मिली हो। बैल जो है वो डकराता है, ठीक है, बताइए बैल जब डकराता है, डकराने के दौरान वो क्या कहता है? जानवर भी किस तरह रब की हम्द और सना बयान करते हैं, सुनिए जनाब। बैल डकराने में कहता है सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, जवाब दुरुस्त दे दिया है। ऊंट जो है, कैमल जो है, वो बिल बिलाता है, बताइए ऊंट बिल बिलाने में क्या कहता है? ऊँट बिलबिलाने में कहता है हस्बी अल्लाहु व कफ़ा बिही वकीला, कि अल्लाह ताला मेरे लिए काफ़ी है और वही बेहतरीन कारसाज। हस्बी अल्लाहु व कफ़ा बिही वकीला, मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी और वही मेरा कारसाज है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। पिछले सिलसिलों में परिंदे अपनी आवाज में क्या कहते हमने ये सुना था, आज ऊंट और बैल के बारे में सुना। गोया जानवर, चरिंद, परिंद सब अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। हम और आप तो अशरफुल मखलूकात हैं, हम अपने रब का कितना जिक्र करते हैं, जरूर सोचना चाहिए। तीसरा सवाल, मुराकबा किसे कहते हैं? मुराकबा का माना है ख्याल रखना और देखभाल करना, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब तवज्जो करना, खास तवज्जो करना और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लिहाज रखना। मुराकबे के लुग़वी माना है निगरानी करना, देखभाल करना, उसका हकीकी माना अल्लाह अज़्ज़ व जल का लिहाज करना, उसकी तरफ पूरी तरह तवज्जो होना, जवाब दुरुस्त दे दिया है। मुहासबाए नफ्स किसे कहते हैं? हैदराबाद जमजम नगर वाले जवाब दें। मुहासबे का लुग़वी माना है हिसाब करना या हिसाब लेना, और मुख्तलिफ अमाल से पहले या उनके बाद अपने ही नफ्स में गौर फिक्र करना, नेकी बदी के एतबार से या ज़्यादा कमी बेशी के एतबार से, और आइंदा के लिए आइंदा बेहतरी की तदबीर करना, इसे मुहासबा नफ्स कहा जाता है। मुहासबा के लुग़वी माना है हिसाब लेना और हिसाब करना, और मुख्तलिफ आमाल करने से पहले या करने के बाद उनमें नेकी और बदी और कमी बेशी के बारे में अपनी ज़ात में गौर व फिक्र करना कि मैंने ये अमल किया या नहीं किया, किया तो क्यों किया, और आगे बताया कि फिर बेहतरी के लिए तदाबीर इख्तियार करना और अपने आप को इम्प्रूव करना नेकी के कामों में, ये मुहासबाए नफ्स कहलाता है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। और मुहासबाए नफ्स का एक शानदार अंदाज जो है अमीर अहले सुन्नत ने हमें फ़िक्र मदीना की सूरत में, मदनी इनामात की सूरत में अता किया है। वाकई अगर मदनी इनामात का रिसाला पढ़े तो ऐसा लगता है क्या शानदार क्वेश्चन आंसर हैं, चेक एंड बैलेंस है। मदनी इनामात पर अमल करने वाले बन जाएं। रोज़ाना ही अल्हम्दुलिल्लाह हम ज़हनी आजमाइश में कोशिश करते हैं फ़िक्र मदीना करवाएं, आज भी थोड़ी देर बाद करवाएंगे। तो मुहासबा नफ्स अगर करना चाहते तो एक तरीका जो है वो मदनी इनामात की सूरत में भी है। अब चौथे सवाल की तरफ चलेंगे। किसी मुसलमान के बारे में हुस्ने ज़न रखने से मुताल्लिक क्या हुक्म है? किसी मुसलमान के बारे में हुस्न ज़न रखना, ये अच्छा गुमान रखना, ये हुस्न ज़न कहलाता है, और मुसलमान के बारे में हुस्न ज़न रखना मुस्तहब है। दोबारा पढ़ेंगे। किसी मुसलमान के बारे में अच्छा गुमान रखना हुस्न ज़न कहलाता है, और किसी मुसलमान से हुस्न ज़न रखना ये वाजिब है। हुस्न ज़न नहीं, मुसलमान के साथ हुस्न ज़न वाजिब नहीं है। मैं पढ़ देता हूँ, फिर मजलिस हमारी तय करेगी। हुस्न ज़न कभी तो वाजिब होता है, जैसा अल्लाह अज़्ज़ व जल के साथ अच्छा गुमान रखना ये वाजिब है, और कभी मुस्तहब, जैसे किसी नेक मोमिन के साथ नेक गुमान रखना। पहले जवाब में आपने मुसलमान के साथ मुस्तहब कहा, दूसरी बारी में वाजिब कहा। वाजिब अल्लाह के साथ अच्छा गुमान रखना है। मजलिस फैसला करे कि पूरे नंबर देंगे या एक नंबर देंगे। एक नंबर आपको दिया जाएगा जनाब। हैदराबाद जमजम नगर वालों की बारी है। जब भी किसी मुसलमान की बदगुमानी का वसवसा पैदा हो तो क्या पढ़ना चाहिए? जब भी किसी मुसलमान के लिए बदगुमानी का वसवसा पैदा है तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ना। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ना चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बताइए वो कौन से काम हैं जिनमें इस्तिखारा करने से मना किया गया है?
جن کے بارے میں شریعت نے واضح طور پر احکام بیان کر دیے ہیں، مثلا نماز، روزہ، رمضان کے روزہ اور جب زکوٰۃ فرض ہو جائے کہ اس کے ادائیگی کے بارے میں جو ہے وہ استخارہ کرنے سے منع فرمایا گیا ہے۔ جن کعبوں کے بارے میں شریعت نے واضح احکام بیان کر دیے ان میں استخارہ نہیں ہوتا، جیسے 5 نمازیں، مالدار ہونے کی صورت میں زکوٰۃ کی ادائیگی، رمضان کے روزے وغیرہ میں، یعنی بندہ یہ استخارہ کرے نماز پڑھوں کہ نہ پڑھوں، زکوٰۃ دوں یا نہ دوں، روزے رکھوں یا نہ رکھوں، تو جن کے بارے میں واضح احکام ہیں ان میں استخارہ نہیں کیا جاتا، ان میں عمل کیا جاتا ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ استخارہ کے لیے شرط کیا ہے؟ زمزم نگر والوں کی باری ہے۔ جو علم سے استخارہ کے لیے ضروری ہے کہ جس کام کے بارے میں استخارہ کیا جائے وہ کام جو ہے وہ جائز بھی ہو، ناجائز کاروبار وغیرہ کے بارے میں استخارہ کرنا جائز نہیں۔ استخارے کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ کام جائز ہو، ناجائز کاروبار وغیرہ کے لیے استخارہ نہیں کیا جائے گا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ 5 سوال پورے ہو گئے ہیں جناب۔ اسکور بورڈ کی طرف جانے سے پہلے یہاں موجود حاضرین میں سے ایک سوال کرتے ہیں، کون جواب دے گا؟ چلیں بھائی سوال کیجئے اور بتائیں تحفہ کیا دیں گے۔ انشاءاللہ جو سوال کا جواب دے گا انہیں مکتبۃ المدینہ کی بہت ہی پیاری کتاب غیبت کی تباہ کاریاں انشاءاللہ پیش کی جائے گی ماشاءاللہ، اور یہ امیر اہل سنت کی بہت ہی شاندار کتاب ہے۔ اس کے اندر ہے کیا کہ کس کس جگہ کیسے کیسے غیبت ہوتی ہے، شادیوں پر کیسے غیبت کرتے ہیں لوگ، تاجر آپس میں ایک دوسرے کی غیبت کیسے کرتے ہیں، نعت خوان ایک دوسرے کی کیسے غیبت کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت ساری معلومات اور فرض علوم اس کے اندر موجود ہیں۔ یہ انشاءاللہ تحفے میں دی جائے گی، اور اس کا مکتبۃ المدینہ ہدیہ جو ہے وہ 370 روپے یہ مکتبۃ المدینہ سے طلب کی جا سکتی ہے، انشاءاللہ تحفے میں دی جائے گی۔ اور سوال یہ ہے کہ وہ کون سے 2 خلفائے راشدین ہیں جن کے نام ایک ہی ہیں؟ اللہ اکبر۔ 2 خلفائے راشدین ہیں اور ایک ہی نام ہے۔ 2 خلفائے راشدین بھی ہیں اور نام بھی ایک ہے، تھوڑا سا ٹویسٹ ہے، ویسے ہی ہے، زبردست۔ جی چلیں دیکھیں، دارالسنہ والے بھی تیار رہیں، غلط جواب والے سیدھا پھر دارالسنہ پہنچ جائیں۔ ہاتھوں ہاتھ مدنی قافلہ۔ سوال تجھ کو علم ہے۔ محمد نواز اتاری، اوسطاون بلوچستان۔ ارے واہ ماشاءاللہ۔ جی حضرت عمر بن خطاب اور حضرت عمر بن عبدالعزیز۔ ماشاءاللہ، ان کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ انشاءاللہ انہیں کتاب تحفے میں پیش کی جا رہی ہے۔ کیا بات ہے، اوستا محمد سے آپ آئے ہیں، ہمیں بڑی خوشی ہوئی بلوچستان سے آپ آئے ہیں، تحفہ بھی آپ کو دیں گے اگر آپ آج نیت کر لیں امامہ شریف سر پہ سجانے کی۔ کیا خیال ہے باپو؟ تو امامہ بھی آپ کو سجا دیتے ہیں۔ چلیں آپ کم از کم نمازوں میں پہننے کی نیت کر لیں انشاءاللہ، ٹھیک ہے نا انشاءاللہ۔ چلے بھائی امامہ لائیں، امامہ بھی پہناتے ہیں ان کو انشاءاللہ۔ اچھا یہ امامہ پیسے پہنائیں گے یا کوئی مدنی فیس بھی لیں گے؟ کیا بات ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ چلے ذرا صلو علی الحبیب۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ خوش رکھے، آپ کو سلامت رکھے ماشاءاللہ۔ قبلے کی طرف ہو جائیں۔ سنت کی بہار آئی فیضان مدینہ میں، سنت کی بہار آئی فیضان مدینہ میں، رحمت کی گھٹا چھائی فیضان مدینہ میں، رحمت کی گھٹا چھائی فیضان۔ سر پہ امامہ، سر پہ امامہ، رخ پر داڑھی، انشاءاللہ۔ امامہ شریف سجائیں اور اس کی برکتیں لوٹیں۔ باری ہے اگلے سیگمنٹ کی طرف جانے کی، مگر چلتے ہیں پہلے اسکور بورڈ کی جانب۔ ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ جی جناب، زمزم نگر والوں کے 10 نمبر ہیں، سردار آباد فیصل آباد والوں کے 9 نمبر ہیں۔ ایک نمبر کا فرق ہے۔ اگلا سیگمنٹ بہت انٹرسٹنگ ہوتا ہے جس میں بڑے پیارے پیارے اشعار سننے کو ملتے ہیں، جس کا نام ہے ثنائے سرکار۔ علم میں اٹھا قلم دوات، ثنائے سرکار ہے وظیفہ، ثنائے سرکار ہے وظیفہ، قبول سرکار ہے تمنا، نہ شاعری کی ہوس نہ پرواہ،
کریں گے ہم پہلا سردار آباد فیصل آباد والوں سے. عشق سرور میں جو ہستی کو فنا کرتے ہیں. عشق سرور میں جو ہستی کو فنا کرتے ہیں، بھید الفت کے فقط ان پہ کھلا کرتے ہیں. بھید الفت کے فقط ان پہ کھلا کرتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. مال و دولت کی دعا ہم نہ خدا کرتے ہیں. ہم تو مرنے کی مدینے میں دعا کرتے ہم تو مرنے کی مدینے میں دعا کرتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. سردار آباد والوں کی ہے، بہت ہی مشہور شعر، لیکن میں اس کا دوسرا مصرع پڑھوں گا. شاید یہ دعوت اسلامی والوں کے بچے بچے کو یاد ہوگا. پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو. اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو. اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو. جواب درست دے دیا ہے. اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو. جناب زمزم نگر والوں سے سوال ہے، اے کاش مقدر سے میسر وہ گھڑی ہو. پہلا مصرع پڑھیں گے. پھر رحمت باری سے چلوں سوئے مدینہ، اے کاش مقدر سے میسر وہ گھڑی. پھر رحمت باری سے چلوں سوئے مدینہ، اے کاش مقدر سے میسر وہ گھڑی ہو. جواب درست دے دیا ہے. پھر رحمت باری سے چلوں سوئے مدینہ، اے کاش میسر وہ گھڑی ہو. اے کاش مقدر سے میسر وہ گھڑی ہو. جناب اب باری ہے سردار آباد فیصل آباد والوں کی. علم میں زہد میں بے شبہ تو سب سے بڑھ کر. علم میں زہد میں بے شبہ تو سب سے بڑھ کر، کہ امامت سے تیری کھل گئے جوہر صدیق. کہ امامت سے تیری کھل گئے جوہر صدیق. جواب درست دے دیا ہے. اس امامت سے خلا تم ہو امام اکبر. اس امامت سے کھلا کہ تم ہو امام اکبر، تھی یہی رمز بنی کہتے ہیں حیدر صدیق. تھی یہی رمز نبی کہتے ہیں حیدر صدیق. جواب ان کا درست مان لیتے ہیں. اور اب باری یہاں موجود اسلامی بھائیوں کی ہے. کون اس شعر کو سنائیں؟ کوئی ایسا شعر سنیں جو آپ کو سب سے زیادہ پسند ہو. اکثر پڑھتے رہتی ہوں تنہائی میں کبھی بیٹھ کر. یہ بڑا مشکل ہو گیا ہے. کبھی یاد مدینہ میں بندہ تڑپ رہا ابھی ہوتا ہے. ابھی وہ نعت یا کلام کا شعر پڑھ لے، پھر درود پاک پڑھنے کے لیے مبارک تسبیح حاصل کر لیں. کیا بات ہے، ماشاءاللہ. نہیں، اعلیٰ حضرت کے اشعار تو ہم پڑھتے رہتے ہیں. چلے ایک شعر مجھے سنائیے جس میں چاروں خلفائے راشدین کا نام آتا ہو. چاروں خلفائے راشدین کا نام ایک ہی شعر میں آتا ہو. پہلے میں نے پوچھا تھا 4 نبیوں کا نام، آج چاروں خلفائے راشدین کا نام آتا ہو. جی جو دارالسنہ کے پاس بیٹھے انہیں سے لے لیتے ہیں، اگر نہیں آئے تو دارالسنہ میں چلے جائیں گے. چلے ماشاءاللہ.
काशिफ अली अत्तारी, कोयटा बलूचिस्तान। अरे वाह, आज तो बलूचिस्तान वालों की बारी लग रही है माशाल्लाह जी। अबू बकरो उमर उस्मान और हैदर जिसके गुलबुन है, तेरा सर्वे सही उस गुलबुने खूबी की डाली। क्या बात है, क्या बात है। कोयटा वालों ने ऐसा शेर सुना दिया और दिल खुश हो गया, जवाब दुरुस्त दे दिया भाई। तस्बीह मदीना और एक और भी शेर है, आला हजरत का ही शेर है, और कौन सुनाएगा? चलो आगे वालों से ले लें। जी चले आगे वालों से। जो ज़हनी आजमाइश में आए हैं उसकी बजाय मेहमानों को देना वो ज्यादा अच्छा रहेगा। चलें, ये भाई ने भी हाथ उठाया था, अब आप बताएंगे, खड़े हो जाए जी। मोहम्मद फर्रुख अत्तारी, बाबुल मदीना, कराची। जी फर्रुख भाई। एक सिमत अली, एक सिमत उमर सिद्दीक, इधर उस्मान उधर इन जगमग जगमग तारों में सरकार का आलम क्या हुआ। ये शेर आला हजरत का नहीं है, मेरा मुराद ये नहीं था, लेकिन ये शेर में भी चारों खुलफा का नाम है। अब हम आपको तोहफे में इमामा ही दे देते हैं, आज इमामा बांध ले फिर इंशाल्लाह। चले आ जाए, आला हजरत का शेर सुनाएं, सैयदी आला हजरत इमाम अहले सुन्नत का। आप आगे आ जाएं, माइक उनको दे दें और आप चलें। बापू इमामा शरीफ दे दे पहले। चलें, दूसरे भाई से जरा सुने भाई, और वो तर्ज में सुनाएंगे शेर फिर हमें मदनी भाई, अगर ये वही सुना देंगे तो। जिस वक्त खिदमत में उनकी अबू बकर उमर। ये भी आला हजरत का नहीं है। वैसे वो जो है ना, चार सू शोहरे हैं, इन चारों के, ये सईदी आला हजरत का ही है। हाँ सईदी आला हजरत का ही है। इसमें अलकाबात, इसमें हाँ अलकाबात है, इसमें इशारा है, चारों का नाम नहीं है। जरा मदनी भाई सुनाए, तर्ज में सुनाए बोलो। सिद्को अदलो करमो हिम्मत में, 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 400 शोहरे हैं इन चारों के, 400 शोहरे हैं इन चारों। क्या बात है, आला हजरत ने एक बात कितनी प्यारी कर दी। सिद्को अदलो करम व हिम्मत में, सदाकत मौला सैयदना अबू बकर सिद्दीक है, हिम्मत मौला अली करमल्लाहु तआला वजुल करीम, सिद्को अदलो अदल सैयदना फारूक आजम और करम उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु। क्या चार बातें करके चारों सितारों की तरफ इशारा किया, सुभान अल्लाह, क्या बात है जनाब। चलते स्कोर बोर्ड की जानिब और देखते हैं कि हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 16 नंबर है जमजम नगर वालों के और 15 नंबर है सरदाराबाद वालों के। 1 नंबर का फर्क है जो कभी भी खत्म हो सकता है। एक बहुत खूबसूरत सेगमेंट की तरफ चलेंगे जिसका नाम है ए ईमान वालों। जो चाहे ज़िंदगी हमेशा थाम ले वो जनाब अब इसमें हम कुरान पाक की उन आयतों के बारे में जानेंगे जिसमें हमारे रब अज़्ज़ व जल ने हमसे बराह रास्त बात की है। अगर दोनों टीमों में से कोई टीम के इस्लामी भाई कुरान पाक की वो आयत भी सुनाना चाहें तो मरहबा, मगर हमारा सवाल पारा, सूरत और आयत है, पहले वो बता दें और उसके बाद आप चाहें तो तिलावत भी करें। पहला सवाल करेंगे सरदाराबाद वालों से, वो कौन सी आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने ईमान वालों को अपनी और अपने रसूल की इताअत करने का हुक्म दिया और रियाकारी या मुनाफिकत करके अपने अमाल को बातिल न करने की तरगीब इरशाद फरमाई। पारा 26 सूरह मोहम्मद और आयत नंबर 33। आयत ठीक है, सूरह मोहम्मद पारा 26 आयत नंबर 33। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आइए सुनते हैं वो आयत कुरानी क्या है। पहले इस्लाम में खुद सुनाना चाहते हैं, फिर हम स्क्रीन पर भी सुनेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व ला तुबतिलू अअमालकुम। जनाब अब देखते हैं कुरान पाक की आयत जो इन्होंने पढ़ी है वो दुरुस्त है कि नहीं। स्क्रीन पर आयत भी सुनेंगे और इंशाअल्लाह उसका तर्जुमा भी सुनेंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व ला तुबतिलू अअमालकुम। ऐ ईमान वालो, अल्लाह का हुक्म मानो और रसूल का हुक्म मानो और अपने अमल बातिल न करो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। हैदराबाद जमजम नगर वालों की बारी है। वो कौन सी आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने ईमान वालों को दीन की मदद करने और अपनी मदद और पुल सिरात पर साबित कदम रहने की खुशखबरी सुनाई।
सूरह मोहम्मद पारा नंबर 26 आयत नंबर 7। सूरह मोहम्मद पारा 26 आयत नंबर 7 जवाब दुरुस्त दे दिया है। आइए देखते हैं स्क्रीन पर कुरान पाक की आयत सुनते हैं और इसका तर्जुमा भी सुनते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम। ऐ ईमान वालो, अगर तुम दीन खुदा की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदम जमा देगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बारी है सरदाराबाद वालों की। वो कौन सी आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने ईमान वालों को एहराम की हालत में शिकार करने से मना फरमाया है? पारा 7 सूरह माइदा आयत नंबर 95। पारा 7 आयत नंबर 95। सूरा कौन सी कही आपने? सूरतुल माइदा। सूरतुल माइदा बिल्कुल ठीक कही है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जनाब। आयत सुनाएंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़तुलुस्सैद व अंतुम हुरुम। सुभानअल्लाह, बहुत खूबसूरत तिलावत करते हैं आप। अल्लाह आपको और बरकत दे। आइए तिलावत कुरान और तर्जुमा भी सुन लीजिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़तुलुस्सैद व अंतुम हुरुम। ऐ ईमान वालो, शिकार न मारो जब तुम एहराम में हो। जनाब, एहराम में क्या अहकामात हैं कुरान वो भी हमें सिखा रहा है। चलते हैं आखिरी सवाल की तरफ हैदराबाद जमजम नगर वालों से। वो कौन सी आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने ईमान वालों को अपनी फिक्र करने यानी नेकी की दावत देने और बुराई से मना करने का हुक्म इरशाद फरमाया है? पारा 7 सूरह माइदा आयत नंबर 105। पारा 7 आयत नंबर 105 सूरह माइदा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। कुरान पाक की आइए वो आयत सुनते हैं और उसका तर्जुमा सुनते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम ला यदुर्रुकुम मन ضل इज़ा इह्तदैतुम इलल्लाहि मर्जिउकुम जमीअन फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून। ऐ ईमान वालो, तुम अपनी फिक्र रखो, तुम्हारा कुछ न बिगाड़ेगा जो गुमराह हुआ जबकि तुम राह पर हो। तुम सबकी रुजू अल्लाह ही की तरफ है, फिर वो तुम्हें बता देगा जो तुम करते थे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ। अब अगले सेगमेंट की तरफ जाने से पहले स्कोर बोर्ड देख लेते हैं और फिर इंशाअल्लाह अगला सेगमेंट बड़ा इंटरेस्टिंग है जिसमें नाजरीन सवाल करेंगे हमारे इस्लामी भाइयों से। जी हाँ, हमारी नहीं बल्कि नाजरीन की बारी है। इंशाअल्लाह हम नाजरीन से सवालात हमने कुछ रिकॉर्ड किए हैं जो हमारे इस्लामी भाइयों से सवाल करेंगे। यहाँ मौजूद इस्लामी भाई माशाल्लाह बलूचिस्तान के भी आए हैं और बड़ी खुशी हो रही है मुझे। एक सवाल और कर लेते हैं। आतिफ भाई एक सवाल कीजिए ज़रा, आपके पास सवालात मौजूद हैं। देखें एक और तोहफा हमारे नाजरीन या हाजरीन में से मिल जाए। सवाल ये है कि उस जगह का नाम बताएं जहां दाखिल होना ऐन काबातुल्लाह शरीफ में दाखिल होना है। यानी जो काबे की जो 4 दीवारें हैं उनके अंदर तो वो नहीं है, उनसे अलग है, लेकिन उसके अंदर जाना भी काबे के अंदर जाना ही है। बलूचिस्तान के कोई इस्लामी भाई हो तो इन्हें क्या तोहफा देंगे? इंशाल्लाह इन्हें याद हरमैन से तरबतर, खुशबू से मुअत्तर, मदीना मुनव्वरा की मुबारक इत्र मुबारक। अरे वाह अरे वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बलूचिस्तान के इस्लामी भाई, ये बलूचिस्तान वाले हैं। चले कोई भी दे, कोई भी दे, चले कोई भी दे, सारे हमारे हैं माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। मोहम्मद सफदर अतारी जियाकोट से। अच्छा, सियालकोट जियाकोट से आए। बताइए कौन सी जगह है? हतीम। हतीम के अंदर जाना भी काबा मुशर्रफा के जाने के बराबर है। गोया उसने काबे के अंदर हाजिरी दे दी है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आइए चलते हैं, देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। 20 नंबर जमजम नगर हैदराबाद और 19 नंबर है सरदाराबाद फैसलाबाद वालों के। अगले सेगमेंट की तरफ चलना है नाजरीन, और ये बारी है हमारे नाजरीन की। देखते हैं हमारे नाजरीन ने क्या सवाल तैयार कर रखा है। सेगमेंट है नाजरीन का सवाल। नाजरीन का सवाल सरदाराबाद फैसलाबाद वालों से क्या है, आइए देखते हैं।
میرا آپ سے سوال یہ ہے کیا مدینے میں فوت ہونے کی بھی کوئی فضیلت ہے؟ ہائے ہائے ہائے، مدینے جانے کے تو بڑے فضائل ہیں، مدینے میں مرنے کی بھی کوئی فضیلت ہے؟ بیوٹیفل کوسچن جناب، جواب دیجئے سردار آباد والوں۔ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس سے ہو سکے وہ مدینے میں مرے، جو مدینے میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا۔ طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، سیدھی سڑک یہ شہر شفاعت نگر کی ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، سیدھی سڑک یہ شہر شفاعت نگر کی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ حیدرآباد والوں سے ناظرین کیا پوچھنا چاہتے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ پیلی چپل پہننے کی حکمت کیا ہے؟ پیلی چپل پہننے کی کیا حکمت ہے جناب؟ حضرت علی فرماتے ہیں کہ جو پیلی چپل پہنتا ہے اس کی فکریں کم ہوتی ہیں۔ جو جناب آپ کہہ رہے ہیں کہ حضرت علی کا فرمانا ہے جو پیلی چپل پہنے اس کی فکریں کم ہوتی ہیں۔ جناب یہ ماہنامہ فیضان مدینہ میں ہے، اور کالے رنگ کی چپل پہننے سے فکریں بڑھتی ہیں، تو بلیک شوز اور بلیک چپل کوشش کریں نہ پہنا کریں، پہننا ناجائز نہیں ہے، ویسے ہی فکریں تھوڑی نہیں ہیں۔ پیلی چپل یا یلو کلر کا آپ چپل استعمال کر لیں، اور اس پہ بڑی تفصیل ہے، مزید آپ تفصیل ماہنامہ فیضان مدینہ اپریل 2018 کا پڑھ لیں گے تو اس میں اس کا جواب مل جائے گا۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ اب چلتے ہیں ہم ایک بار پھر سکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں ہمارا سکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ سوال تجھ کو علم ہے، کو سوال 22 نمبر زمزم نگر حیدرآباد، 21 نمبر سردار آباد۔ اب چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے فیضان انبیاء۔ فیضان انبیاء میں بڑے خوبصورت سوال انبیاء علیہ السلام کے بارے میں ہوتے ہیں۔ جناب سوال کریں گے ہم سردار آباد والوں سے، حضرت ہود علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام سے کتنے عرصے بعد آئے اور کتنے سال اس دنیا میں ظاہری حیات میں رہے؟ حضرت ہود علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام سے 800 سال بعد تشریف لائے اور تقریباً 464 سال اس دنیا میں ظاہری حیات سے متصف رہے۔ بڑی زبردست معلومات ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام سے 800 سال بعد دنیا میں تشریف لائے اور 464 سال آپ کی عمر مبارک 464 ایئرز تھی، آپ اس دنیا میں رہے اور اس کے بعد اس دنیا سے آپ نے گویا کوچ فرمایا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ قوم عاد کے قد کتنے تھے، ہائٹ کتنی تھی؟ آج جو ٹالسٹ مین دنیا میں سب سے طویل القامت شخص ہوتا ہے اس کی کیا ہائٹ ہوتی ہے؟ میرا خیال ہے شاید سب سے لمبا آدمی 8 فٹ کا ہوگا، 8.5 فٹ کا ہوگا۔ آج سنتے قوم عاد، دنیا میں ایسی قوم گزری ہے، اس کا قد، اس کی ہائٹ کتنی تھی؟ قوم عاد کے جو چھوٹے قد تھے وہ 60 ذرا یعنی 90 فٹ، اور جو بڑے قد تھے ان کے وہ 100 ذرا یعنی 150 فٹ تھے۔ قوم عاد کے جو چھوٹے قد والے لوگ تھے منیمم ہائٹ جو تھی وہ 90 فٹ تھی، اور جو طویل القامت ہوتے تھے وہ 150 فٹ کے، یعنی بڑے بڑے ٹاور، بڑی بڑی بلڈنگیں ان سے نیچے ہو جاتی ہوں گی۔ اللہ کی شان ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ بتائیے قوم سمود کی طرف کون سے نبی علیہ السلام کو بھیجا گیا؟ قوم سمود کی طرف حضرت صالح علی نبی جینا علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام کو بھیجا گیا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اب ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں یہ سوچتے ہوں کہ یہ قوم عاد اتنے طویل تھے، ان کا بنا کیا؟ بتائیے کہ قوم عاد کو ہود علیہ السلام کی تکذیب کی وجہ سے کیا سزا ملی تھی؟ حضرت ہود علیہ السلام کی تکذیب کی وجہ سے قوم عاد والوں کو 3 سال تک بارش نہیں ہوئی تھی۔ 3 سال تک بارش روک دی گئی تھی۔ جواب درست دے دیا ہے۔ قوم سمود کو سمود کہنے کی کیا وجہ ہے؟
सवाल कर सवाल आधा इल्म है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम कौम समूद में से ही हैं और समूद एक शख्स का नाम था, उसकी औलाद को कौम समूद कहा जाता है। जी जनाब, समूद एक शख्स का नाम था, उसकी कौम कौम समूद कहलाई। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम खुद भी कौम समूद में थे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हजरत हूद अलैहिस्सलाम और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के दरमियान कितना फासला था? हज़रत हूद अलैहिस्सलाम और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के दरमियान 100 साल का फासला था, यानी सालेह अलैहिस्सलाम हूद अलैहिस्सलाम के 100 साल बाद तशरीफ लाए। जी, पहले हजरत हूद आए और उनके 100 साल बाद हजरत सालेह अलैहिस्सलाम आए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। प्यारे प्यारे नबियों की सीरत पर हमें कितना कुछ सीखने को मिलता है। अल्लाह ताला फैजान अंबिया हम सबको नसीब फरमाए। जनाब, अब चलते हैं एक बार फिर स्कोर बोर्ड की जानिब और उसके बाद वक्त हुआ है हमारी कुछ महफिल होगी इंशाअल्लाह, फिक्र मदीना करेंगे। आइए दोनों टीमें आगे तशरीफ ले आए। स्कोर बोर्ड भी दिखाइए जनाब। 28 नंबर है जमजम नगर हैदराबाद, 27 नंबर है जनाब सरदाराबाद वालों के। 1 नंबर का फर्क, वो कभी भी मामला पलट सकता है। देखना यह है, मैंने शुरू में कहा था 2 ज़हीन तरीन टीमें टकराई हैं। देखना यह है कि कौन स्टेप फॉरवर्ड होती है, कौन आगे जाती है। आइए पहले इंशाल्लाह नाज़ शरीफ सुनेंगे, फिक्र मदीना करेंगे, कुछ नया बताएंगे, आपकी कॉल्स भी लेंगे। जी सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। दुखों ने तुमको जो घेरा है तो दुरूद पढ़ो, जो हाज़री की तमन्ना है तो दुरूद पढ़ो। ये बिगड़ने नहीं देता, बिगड़े भी बना देता है। सब नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हकीकत में वो लुत्फ़े ज़िंदगी पाया नहीं करते। हकीकत में वो लुत्फ़े ज़िंदगी पाया नहीं करते। जो याद
کا کیا کہنا یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے مدینے جو بھی جاتا ہے وہ جھولی بھر کے آتا ہے مدینے جو بھی جاتا ہے وہ جھولی بھر کے آتا ہے سخی داتا ہے خالی ہاتھ لوٹایا نہیں کرتے سخی داتا ہے خالی ہاتھ لوٹایا نہیں کرتے نا سمجھ قربان ہو جا ان کے روزے پر یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے جو ان کے دامن رحمت سے وابستہ ہے اے حامد کسی کے سامنے وہ ہاتھ پھیلایا نہیں کرتے کسی کے سامنے وہ ہاتھ پھیلایا نہیں کرتے ربی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے ماشاءاللہ وقت ہوا ہے مدنی چینل کے ناظرین آئیے فکر مدینہ کرتے ہیں اپنے اپنے مدنی انعامات کے رسالے لے لیں اور چاہیں تو آپ اپنے اپنے موبائل فون پر اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر لیں مدنی انعامات کی اور اس پر بھی آپ فکر مدینہ کر سکتے ہیں جی اللہ عز و جل کی رضا پانے اور رسول ثواب کے لیے فکر مدینہ کر لیجئے مدنی نام نمبر 1 کچھ نہ کچھ جائز کاموں سے پہلے اچھی اچھی نیتیں کی 2 پانچوں نمازیں پہلی صف میں ادا کی 3 نمازیں پنجگانہ کے بعد آیت الکرسی تسبیح فاطمہ سورہ اخلاص پڑھی 4 اذان و اقامت کا جواب دیا 5 313 مرتبہ درود پاک اور شجرہ شریف کے کچھ نہ کچھ اوراد پڑھے مسلمانوں کو سلام کیا آپ اور جی کہہ کر گفتگو کی جائز بات کے ارادے پر انشاءاللہ کوئی نعمت دے کر ماشاء اللہ کہا سلام و چھینک کا جواب دیا دعوت اسلامی کی اصطلاحات استعمال فرمائی مٹی کے برتن استعمال کیے فیضان سنت سے 2 درس دیے یا سنے مدرسۃ المدینہ برائے بالغان میں پڑھا یا پڑھایا مکتبۃ المدینہ کی اصلاحی کتاب کا 12 منٹ مطالعہ کیا فکر مدینہ کی صلاۃ توبہ ادا کی چٹائی پر سوئے نی سرہانے سنت بخش رکھا سنت قبلیہ اور بعد کے نوافل ادا کیے تہجد اشراق چاش اور اوابین ادا کی تحیت الوضو ادا کیے کنز الایمان سے 3 آیات مع ترجمہ و تفسیر پڑھی یا سنی 2 اسلامی بھائیوں پر انفرادی کوشش کی دعوت اسلامی کے مدنی کاموں میں 2 گھنٹے صرف کیے اپنے نگران کی اطاعت کی دوسروں سے مانگ کر چیز استعمال تو نہیں کی
किसी मुसलमान से गलती सादिर हो जाने की सूरत में इस्लाह करने की कोशिश की, किबला की समत रुख रखा, गुस्से का इलाज किया, फजूल सवाल तो नहीं किए, नामहरम रिश्तेदारों से शरई पर्दा किया, फिल्में ड्रामे गाने बाजे देखने से बचे, घर में मदनी माहौल बनाने की कोशिश की, तोहमत और गाली गलोच लगाने से बचे, किसी की बात तो नहीं काटी, सदाए मदीना लगाई, आंखों का कुफले मदीना लगाते हुए निगाहें नीची रखी, दूसरों के घरों के अंदर झांकने से बचे, झूठ, गीबत, चुगली, हसद, तकब्बुर और वादा खिलाफी से बचने में कामयाब हुए, दिन का अक्सर हिस्सा बावजूद रहे, अक्सर निगाहें गुफ्तगू के दौरान चेहरे पर तो नहीं गाड़ी, कर्ज होने की सूरत में जल्द अदा किया, मुसलमानों की ऐपोशी की, यकसा ताल्लुकात रखे, नमाज और दुआ में खुशू खुजू पैदा करने की कोशिश की, आजिजी के ऐसे अल्फाज इस्तेमाल तो नहीं किए जिनकी दिल तायीद न करे, जबान का कुफले मदीना लगाते हुए इशारे से और कम अज कम 4 बार लिखकर गुफ्तगू की, कैसेट इज्तिमा 1 घंटा 12 मिनट मदनी मुज़ाकरा या बयान वगैरह सुना या देखा, मजाक मस्करी तंज दिल आजारी और कहका लगाने से बचे, मायूब लिबास तो नहीं पहना, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, जिस तरह मैंने मदरी चैनल के नाज़रीन जिस तरह मैंने अर्ज़ किया था कि हम कोशिश करते हैं कि हर ज़हनी आजमाइश के सीज़न में आपके लिए कुछ नया लेकर आएँ, कुछ ऐसा लेकर आएँ कि जो बाद में भी आपके साथ रहे और आप हमारे साथ कनेक्ट रहें। इस बार मदरी चैनल बिलखुसूस हमारी मजलिस से IT हमें क्या पेश कर रही है, आइए हम आपको पहले उसका एक तशरीरी मदरी गुलदस्ता दिखाते हैं। खुशखबरी, दावत इस्लामी की IT मजलिस रुकने शुरा हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब की नई मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च करने जा रही है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल आपकी जात के हवाले से मुख्तलिफ डायमेंशंस हमारे सामने हैं। शॉर्ट क्लिप्स, सुन्नत भरे बयानात बनाम इस्लाह अमाल, आपके बैरून मुल्क सफर, मदनी चैनल पर होने वाले सिलसिले आप हासिल कर सकते हैं इस जबरदस्त और बेहतरीन मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए। खूबसूरत ग्राफिक्स, यूजर फ्रेंडली और सर्चिंग निहायत आसान। आप इस एप्लीकेशन को ऐप स्टोर, प्ले स्टोर से अभी डाउनलोड कीजिए। इंटरफेस पर स्वाइप करने से मुख्तलिफ ऑप्शन सामने आ जाएंगे। आप मीडिया पर क्लिक कीजिए। इट्स अ पोर्टल टू असॉर्टेड एंड वैरायटी ऑफ डिफरेंट मीडिया, कुरानिक प्रोग्राम, हज उम्रा, डॉक्यूमेंट्रीज, मदनी न्यूज, सुन्नत भरे बयानात, ज़हनी आजमाइश, ज़ियाराते मकामाते मुकद्दसा और बहुत कुछ। इल्म दीन का खजाना एक टैप के फासले पर। मजीद इस एप्लीकेशन के जरिए रेडियो असेस और मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो करने की सहूलत भी मयसर है। और सबसे बढ़कर आप ये आइटम्स डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो जल्दी कीजिए, अभी ऐप स्टोर या प्ले स्टोर पर जाइए और इंस्टॉल कीजिए। नाम है मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत सारे नाजरीन, मदनी चैनल के नाजरीन और इस्लाम भाई ये कहा करते थे कि बयानात अगर हमें चाहिए हों या सिलसिले हमने पुराने देखने हों तो यूँ समझिए कि IT मजलिस ने एक मेहरबानी की है कि मेरे सारे ही सिलसिलों को यहाँ पर यकजा कर दिया है और उम्मीद है इसको मज़ीद ही अपलोड करते रहेंगे। ज़हनी आजमाइश, पुराने सिलसिले आपने देखने हैं, कोई ऐसा सिलसिला जो मुझसे मुताल्लिक है और मिस हो गया आपसे, तो एक ही एप्लीकेशन में इंशाल्लाह वो सब आपको मिलेगा। IT मजलिस के जिम्मेदार आए हैं, मज़ीद तफसील इंशाल्लाह वो बताएंगे। जी शाहिद भाई, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं कुछ इनसे इस एप्लीकेशन के बारे में मालूमात ले लूं, क्योंकि मदनी चैनल के नाजरीन और यहाँ पर मौजूद हाजरीन है, इनके भी इल्म में इजाफा हो जाए और पता चले कि इस एप्लीकेशन में क्या क्या चीजें हमारे मौजूद है। सबसे पहले हुजूर ये बताएं कि अब्दुल हबीब भाई की जो एप्लीकेशन आपने लॉन्च की है, इस लॉन्च करने का मकसद क्या था? अल्हम्दुलिल्लाह ये एप्लीकेशन जो लॉन्च की गई है, जिसमें अभी हाजी साहब ने भी इरशाद फरमाया, सिलसिलों की तलाश का सिलसिला जो जारी रहता था उसको तलाश कर लिया गया। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिले जितने भी जैसे इरशाद फरमा रहे थे कि इसमें इंशाल्लाह इस्लामी को एक जगह मिलेंगे। अच्छा, खासियत इसकी ये होगी कि इसको कैटेगराइज कर दिया गया है। कुरानिक सिलसिले आपको एक जगह मिलेंगे सारे। ज़हनी आजमाइश सीज़न 1 से स्टार्ट जो हुआ है सिलसिला और ये सफ़र चलता चलता आज 10 तक पहुंचा है, तो ये 10 सिलसिले, 10वां सिलसिला भी इंशाल्लाह अपलोड हो रहा है। इसमें हमने बहुत सारे स्पेशल ज़हनी आजमाइश भी किए हैं, ईद के दिनों में किए हैं और बाकी किए हैं, तो वो भी फिर उसमें ऐड हो जाएंगे। जी हाँ, जैसे एक एग्जांपल देता हूँ आपको मैं कि ज़हनी आजमाइश सिलसिला 5, ठीक है, तो उसके ऑडिशन भी हमने डाले उसके। अरे वाह, अरे वाह, माशाल्लाह। उसके सारे एपिसोड्स भी हैं प्लस उसके ऑडिशंस भी हैं, तो यादें ताज़ा होती हैं। सही, तो इंटरेस्ट बिल्डअप होता है और इस्लाम भाई को तरगीब भी मिलती है। तो एक बड़ी वजह ये थी, इस्लाम भाइयों की डिमांड भी थी कि एक ऐसी एप्लीकेशन लाई जाए जिसमें हाजी साहब का माशाल्लाह सफ़र भी रहता है, और चूँकि
बैरून मुल्क एक बहुत बड़ी तादाद इनकी डिमांड करती है और इस्लाम पे जाती है, हाजी साहब जाते भी हैं, तो उन्हें एक जगह मिल जाए, क्योंकि वहाँ की फास्ट लाइफ के अंदर उनको तलाश करने के जो सदमे उठाने पड़ते हैं ना, वो एक आजमाइश का सिलसिला बन जाता है। अच्छा ये बताइए, तो आप सिलसिलों का तस्करा करें, इसमें अब्दुल हबीब भाई के बयानात वगैरह भी हैं, ज़हनी आजमाइश भी आपने इसमें डाला है। अच्छा, क्या इसमें अब्दुल हबीब भाई ने जो कुरान मजीद तर्जुमे के साथ रिकॉर्ड करवाया, क्या ये वो भी इसमें होगा? जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह इसमें कंप्लीट तर्जमा कुरान तिलावत के साथ जो तर्जमा भी था और तिलावत भी थी वो भी मौजूद है। प्लस इसके अंदर क्या है कि सिरातुल जिनान की जो तफसीर हैं, ग़ालिबन 44 सूरतों की तफसीर, 44 सूरतों की जो तफसीर है वो हाजी साहब की आवाज़ में मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। उसके अंदर जब जब उसमें आएगा इंशाल्लाह वो भी अपडेट होता रहेगा, ये इस बार से इंशाल्लाह। और ये बताएं कि इसके अंदर आपने जो कहा कि सीजन 5 के ऑडिशन भी हैं, तो अब जो सीजन 6 है, 7 है, 8 है, 9 है और ये 10 जहाँ जिसके मंच पर भी हम बैठे हैं इस वक्त, तो ये कब तक इसमें अपलोड हो जाएंगे? देखें 9 तक के अपडेटेड हैं अल्हम्दुलिल्लाह इस एप्लीकेशन के अंदर। आप चाहें चला कर देखें। इस्लामी को मैं दावत दूंगा कि ऐप स्टोर पे जाइए और वहाँ पे दावत इस्लामी एप्स वो सर्च में डालिए गूगल प्ले स्टोर पे, या आप लिखिए मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी, तो इंशाल्लाह आपको ये एप्लीकेशन सामने आएगी दावत इस्लामी की, इंस्टॉल कीजिए और इंशाल्लाह इसके फिर अच्छा ये मैं एक सवाल कर लेता हूँ नाज़रीन की तरफ से कि कईयों के पास एंड्रॉयड मोबाइल होते हैं, कईयों के पास जो जिसको हम एप्पल वगैरह के आईफोन वगैरह कहते हैं, तो ये दोनों के लिए अवेलेबल हो चुकी है या टाइम लगेगा दूसरी के लिए? नहीं, अभी पहले तो प्ले स्टोर के लिए आई है, ठीक है, क्योंकि टाइम पीरियड थोड़ा सा कम था हमारे पास। ठीक है, इंशाल्लाह जल्द इसके लिए, असल में तरीकाकार भी यही होता है, ठीक है, तो पहले उस पर हम लेकर आते हैं, उसके बाद फिर नेक्स्ट स्टेप में तो कुछ दिनों बाद उम्मीद है कि ऐप स्टोर पे भी आ जाएगी। प्ले स्टोर पे आ चुकी है, प्ले स्टोर पे आ चुकी है, माशाल्लाह। एंड्रॉइड यूजर्स को यूज कर सकते हैं। क्या इसमें यूजर अपनी लाइब्रेरी भी बना सकता है? जी हाँ बिल्कुल। आप कोई सिलसिला देख रहे हैं, पसंद आ गया, उसको डाउनलोड कर लिया, क्योंकि हर वक्त इंटरनेट अवेलेबल ना हो ज़रूरी, ये इंटरनेट अवेलेबल हो ज़रूरी नहीं है, तो सम टाइम बंदा बाद में भी सुनना चाहता है, या सब कलेक्शन उसे सिलेक्ट किए और डाउनलोड करके रख ली, तो इसी के अंदर एक ऑप्शन है माई लाइब्रेरी का, वहाँ चले जाएं, आपका जितना भी कंटेंट डाउनलोड हुआ है वो सब वहाँ मौजूद है, आप जिसको सिलेक्ट करेंगे उसको बगैर इंटरनेट के वहाँ पर सुन सकते हैं इंशाल्लाह। इस एप्लीकेशन में अपना मवाद तलाश करने का तरीकाकार क्या होगा? इसमें आप जिस तरह से नॉर्मल सर्चिंग का तरीका होता है, आप मिसाल के तौर पर लफ्ज़ हसद लिखें, मीडिया लाइब्रेरी के ऊपर सर्च का ऑप्शन आपको मिलेगा, हसद लिखेंगे तो जिस बयान के अंदर हसद का टॉपिक मौजूद होगा इंशाल्लाह वो सारे सिलसिले सामने आ जाएंगे। मतलब हम यूँ कह सकते हैं कि अगर हमें अब्दुल हबीब भाई का कोई बयान तलाश करना हो इसके अंदर, तो उस बयान का नाम लिख दें तो सर्चिंग में कीवर्ड लिखें, कोई एक लफ्ज, जैसे मैंने अभी मिसाल दी ना, हसद लफ्ज लिख दें, कि हो सकता है किसी को पूरा नाम एज इट इज याद ना हो, तो जो लफ्ज उसका याद रह गया, इतने बस एक क्लू मिल जाए और बंदा चल पड़ता है उसके लिए। एक बात मैं नाजरीन के लिए पूछना चाहूंगा कि मोबाइल में कितनी जगह घेरेगी ये एप्लीकेशन? अगर कोई डाउनलोड करता है तो क्या बहुत पूरा मोबाइल ही जैम हो जाएगा? देखिए इसमें जो हमने सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया ना दिलीप भाई, वो ये है कि मीडिया जो ना फाइल ज्यादा लेता है, स्पेस ज्यादा लेता है, ठीक है, वीडियोस होती है ना, ठीक है, तो अब आपको जितना आपके पास कैपेसिटी है, क्योंकि वो तो सैकड़ों एमबी बन जाएगा ना, ठीक है, तो अब आपके मोबाइल में कितनी कैपेसिटी है उस कैपेसिटी के साथ आपकी मर्जी है। नहीं, लेकिन अगर सिर्फ एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है तो उसके लिए तो बहुत ज्यादा नहीं, बहुत कम है, ग़ालिबन 25 MB की। उसमें से अगर आप वीडियोस वगैरह डाउनलोड करेंगे तो जितना जीबी आपके पास मोबाइल में स्पेस होगा उतना आप, ठीक है। आगे प्लानिंग में इसी को अपडेट करने का ये है कि आप चाहते हैं कि जब जब अब्दुल हबीब भाई का सिलसिला सोशल पे कोई चीज़ शेयर करें, लाइव हों, आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए इस एप्लीकेशन में, तो इंशाल्लाह हमारे प्लान में अगले वर्जन के लिए इंशाल्लाह तो उम्मीद है कि इस एप्लीकेशन के जरिए आप बहुत कुछ सीख सकेंगे। अपना फीडबैक दीजिएगा ताकि हमारी आईटी मजलिस उसको और इम्प्रूव कर सके। मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करूंगा हमारे मदनी मरकज का भी, हमारी आईटी मजलिस का भी, कि इन्होंने हमें ये मौका दिया कि नेकी की दावत और अच्छे अंदाज से आगे पहुंचे। जनाब वक्त हुआ आपकी कॉल्स का, कुछ कॉल शामिल करते हैं। आज कॉल सुनाइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अबू तलहा अत्तारी है, मेरी उम्र 5 साल है, मैं हिंदी से बात कर रहा हूँ। रुकने शुरा बहुत प्यारे, माशा अल्लाह अज़्ज़वजल। रुकने शुरा, मैं भी पाकिस्तान में आकर इल्म दीन हासिल करना चाहता हूँ। आप दुआ फरमा दीजिए मैं मेरे भाई बाअमल आलिम दीन और मुफ्ती बन जाए और हमें कबूल मदीना में आकर मदीन हासिल करना
नसीब हो। मकसूद दीवान अत्तारी USA के शहर सकरामेंटो से अर्ज कर रहा हूँ। माशाअल्लाह अज़्ज़वजल, माशाअल्लाह अज़्ज़वजल, ज़हनी आजमाइश सिलसिला माशाअल्लाह मदीना मदीना। अल्लाह पाक ज़हनी आजमाइश सिलसिले को, मदनी चैनल को, अब्दुल हबीब भाई को, हमारे पीर मुर्शिद को और तमाम अराकीन शूरा, तमाम आशिकान रसूल को अल्लाह पाक नजर बद से बचाए। My name is Bushra Amin Attaria. I am from Pakistan. Abdul Habib Uncle, your silsila Zehni Azmaish is the most favorite silsila of Madani channel after Madani Muzak. All the segments are beautiful, but the best segment is Iman Walo. We learn a lot from these segments. What is our Madani aim? I must strive to reform myself and people of the whole world. Inshallah Azza wa Jalla. अरे माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वो नूर है कि जो शय उसके दायरे में आ गई, मुल्तशिर यानी जाहिर हो गई। वमन तशिर दायरा दायरा है इल्म में, मिटे अंधेर जन्न शक्ति शाहरा है इल्म में। इल्म नूर है, इल्म नूर है, तू हर जगह बड़े दये न तुम हो मालती तरह, तुम्हारे तो संभालता संभाल तुझे इल्म है। इल्म नूर है, इल्म नूर है, सवाल तर्ज चाबिलमती तहा दया इसे तहा दया सवाल था इल्म है। इल्म नूर है, इल्म नूर है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इतनी छोटी उम्र की मदनी मुन्नी को वाकई ये बड़े मुश्किल अशार हैं और मुझे भी याद नहीं है पूरा, इनको याद हो गया माशाअल्लाह। क्या बात है मदीने ये की। आरिफ वाला से है मदनी मुन्नी हरमैन बिनते आदिल अत्तारिया। माशाअल्लाह। उम्र इनकी 3 साल है। बड़ी बात है, बड़ी बात है। अल्लाह इनको आलिमाए बाअमल बनाए और अपने वालिदैन की आंखों का नूर बनाए माशाअल्लाह। चले जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया नाजरीन आपका। और अब हम आगे चलते हैं। हमने एक बात सुननी है मगर तवज्जो के साथ। सिलसिला है ज़हनी आज़माइश सीजन 10 और सेगमेंट है एक बात तवज्जो के साथ। अ स्टार्टलिंग इंफॉर्मेशन, एक दिलचस्प मालूमात दूं आपको। ऑफिस या जहां भी आपका वक्त ज्यादा गुजरता है, एक पौधा लगा लें। इससे ना सिर्फ ताजगी, ताकत और एनर्जी का एहसास पैदा होगा, बल्कि जिस्मानी दर्द में भी कमी आएगी। हत्ता के अस्पताल में पौधे लगे हों तो एक स्टडी के मुताबिक मरीज ना सिर्फ जल्दी घर चले जाते हैं, बल्कि पेन किलर्स यानी दर्द कुशा अद्वियात की भी कम जरूरत पड़ती है। सो ग्रीन इज द गेम चेंजर। दरख्त बहुत जरूरी हैं। क्या आप जानते हैं कि एक आम साइज के दरख्त से 1,70,000 से ज्यादा पेंसिलें बनाई जा सकती हैं। दुनिया में 3 लाख से ज्यादा पौधों की इकसाम दरियाफ्त हो चुकी हैं, जिनमें 85% पानी के अंदर पाई जाती हैं। बज़ाहिर ये खामोश बिल्कुल एक जगह मौजूद पौधे, लेकिन ये हैं कितने जरूरी। ये खाना बनाते हैं और हम उस खाने को खाते हैं। दीज आर द बेस ऑफ फूड चेन। जानदार तो चलते हैं, उड़ते हैं, रेंगते हैं, तैरते हैं खुराक हासिल करने के लिए, लेकिन पौधा अपनी जगह पर रहता है और खाना बनाता है। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया में तकरीबन 2 खरब से ज्यादा दरख्त मौजूद हैं। दुनिया का सबसे ऊंचा दरख्त कहां है? रेडवुड कैलिफोर्निया, और इसका नाम है हाइप्रियन। इस दरख्त की ऊंचाई 380 फीट है। और सबसे पुराना दरख्त, गेस कीजिए उसकी उम्र कितनी होगी? किंग लोमेटिया, रॉयल टेस्मेनियन गार्डन के अंदर यह दरख्त है और उसकी उम्र का तखमीना 43,000 साल लगाया गया है। यानी यह दरख्त 43,000 ईयर्स ओल्ड है। अमेजिंग। पाकिस्तान का 4% से कम इलाका दरख्तों पर मुश्तमिल है, जबकि ये 25% होना चाहिए। मैं और आप क्या कर सकते हैं? कम से कम किचन गार्डन यानी सब्जियां और फल तो लगाएं। लीमू का 4 से 5 साल का जो दरख्त होता है वो तकरीबन 45.5 किलो फल पैदा करता है
اور 5 سال کے اندر اس کی پروڈکشن 90.5 کلو تک ہو سکتی ہے. خالص اور اعلیٰ کوالٹی کی سبزیاں پھل گھر بیٹھے دستیاب ہو جائیں گے. اور آج یہ جو آلودگی، دھواں، سموک جیسے معاملات جو زمین کو بہت بڑا تھریٹ ہے، یاد رکھیے 10 میں سے 9 انسان صاف ہوا میں سانس نہیں لے رہے پولیوشن کی وجہ سے. اور اس کا ایک بہت بڑا حل کیا ہے کہ ہم درخت لگائیں، شجر کاری کریں. افریقہ کے اندر کروڑوں پودوں پر مشتمل ایک دیوار بنائی جا رہی ہے جسے گریٹ گرین وال کہا جاتا ہے. پورے براعظم سے گزرے گی تاکہ کلائمیٹ چینج کے اثر کو کم کیا جا سکے. امیر اہل سنت نے شجر کاری مہم شروع فرمائی، ہمیں گائیڈ کیا. اس حوالے سے آپ کا شورا افاق رسالہ درخت لگائیے، ثواب کمائیے. یقیناً بہت کچھ لکھا گیا اس موضوع پر، لیکن جن پہلوؤں پر میرے امیر اہل سنت نے نشاندہی فرمائی شاید کسی اور جگہ آپ کو نہ ملے. شرعی احتیاطیں، منفرد معلومات اور بہت کچھ. آپ اس رسالے کو دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ سے پرچیز کیجئے یا ہماری آفیشیل ویب سائٹ www.dawatislami.net سے ڈاؤن لوڈ کیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. جناب بڑی خوبصورت بات. گرینری اور شجر کاری، ویسے بھی دعوت اسلامی نے یہ مہم شروع کی ہوئی ہے تو ہم سب کو شرعی احتیاطوں کے ساتھ یہ پودے لگانے چاہیے اور یہ واقعی ہمارے وطن کے لیے، ماحول کے لیے زبردست کام ہے. اللہ تعالی ہم سب کو یہ نیکی کمانے کی بھی توفیق عطا فرمائے. اب وقت ہوا ہے آسان نیکیاں اشاروں میں. خصوصی اسلامی بھائی یہاں توجہ فرمائیں. آج ہم دعا کرنے کے بارے میں، انشاءاللہ دعا کرنے کے بارے میں ہم سب سیکھیں گے. زیادہ دعا مانگنے والوں سے اللہ عز و جل بہت خوش ہوتا ہے. ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کثرت سے دعا مانگا کرتے، حتیٰ کہ سونے جاگنے، کھانے پینے، کپڑے پہننے اتارنے، بیت الخلاء میں جانے اور واپس آنے کے وقت اور وضو کرنے کے دوران بھی دعا مانگا کرتے. صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے دعا مومن کا ہتھیار ہے اور دین کا ستون ہے اور زمین اور آسمان کا نور ہے. سبحان اللہ. اللہ عز و جل ہم سب کو کثرت کے ساتھ دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب آج 2 جملے ہم سب نے سیکھنے ہیں. آپ سب تیار ہیں انشاءاللہ؟ یہ اشارہ ہے فیشن کا. ٹھیک ہے، فیشن. ٹھیک ہے، فیشن چھوڑ کر سنت پر عمل کریں. میرے ساتھ مل کر کریں گے، بولیں گے بھی ساتھ. فیشن چھوڑ کر سنت پر عمل کریں. فیشن چھوڑ کر سنت پر عمل کریں. ٹھیک ہے، دوسرا جملہ، اللہ عز و جل ہم سب کو، یہ سال کا اشارہ ہے، یہ اس طرح وائی بنے گا. ٹھیک ہے، ہر سال حج کا اشارہ یہ ہے، حج کی توفیق عطا فرمائے. اللہ عز و جل ہم سب کو ہر سال حج کی توفیق عطا فرمائے. چلیں جناب، پہلے تو خصوصی اسلامی بھائیوں سے سوال کرتے ہیں کہ دعا کرنے کی برکتیں کیا ہیں؟ کوئی ہے جو جواب دیں گے انشاءاللہ؟ جی، دعا کرنے کی برکت کیا ہے؟ ماشاءاللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. جی
माशाल्लाह जी। इस्लाम भाई को माइक दें, जो इशारा करने वाले इस्लाम भाई। क्या कहा इन्होंने? बहुत तेजी से इशारे कर दिए जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये इस्लाम के वाले से जवाब दिया इन्होंने कि हमें इस्लाम के आगे फैलाना चाहिए। अच्छा, लगता है जो कल सबक सिखाया था वो आज सुना रहे हैं। चलिए, अब यहाँ मौजूद इस्लामी भाई कौन हमें जुमला सुनाएंगे? फैशन छोड़कर सुन्नत पर अमल करें। फैशन छोड़कर सुन्नत पर अमल करें जी। पीछे इस्लामी भाई बैठे हुए, इनसे किसी से जवाब ले। चलें जी। जल्दी जल्दी जी। फैशन छोड़कर सुन्नत पर अमल करें। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। करे के लिए मेरा ख्याल है मुनासिब ये है कि आखिर में ये कर दें। ये है के लिए भी होता है। फैशन छोड़कर सुन्नत पर अमल करें। माशाअल्लाह, ठीक है। जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। इंशाल्लाह इनको गिलाफ काबा के मुबारक धागे और मुतबर्रिक पानियों का मजमुआ इंशाल्लाह तौफीक। माशाअल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ा व जल हमें हर साल हज की तौफीक अता फरमाए, आमीन। कौन इशारा करके बताएगा? इंशाअल्लाह। ये कोर्स कब होता है हमारी मजलिस के इस्लाम पे बताएं ना, तो ये सब मिलकर कोर्स भी कर लें इशारों का, फिर खुसूसी इस्लाम में मदनी काम भी करेंगे इंशाअल्लाह। क्या इसका बाकायदा कोई कोर्स होता है? जी जी, बताएंगे हमारे खुसूस इस्लाम भाई की मजलिस के इस्लाम भाई इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल मजलिस खुसूसी इस्लामी बैत के तहत अल्हम्दुलिल्लाह इसी फ़िज़ान मदीना के अंदर इंशाअल्लाह हर महीने की 11 तारीख को इंशाअल्लाह खुसूसी इस्लामियों के और नॉर्मल इस्लामियों को इशारे का कोर्स करवाया जाएगा इंशाअल्लाह। इसके अंदर 1200 के करीब इशारे सिखाए जाएंगे। इसके साथ साथ दीगर गुफ्तगू करने का अंदाज भी बताया जाएगा और मदनी काम करने का हवाले से भी ज़हन दिया जाएगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जरा आप ये कोर्स करके अच्छी नीयतों के साथ बरकतें लूट सकते हैं जी। दूसरा इशारा कौन करेंगे बापू? और ये कोर्स 12 दिन का होगा। 12 दिन के लिए होगा। माशाअल्लाह जी। जी, दूसरा इशारा क्या था आप बताएं जरा। अल्लाह अज़्ज़ा व जल हमें हर साल हज की तौफीक अता फरमाए। जी, आप बताएं। आमीन। मुंह से बोल जी। अल्लाह अज़्ज़ा व जल हम सबको हर साल हज की सादत नसीब फरमाए, अता फरमाए। देखिए, हज का इशारा ये है, ये एच है। एच होता है ना, जिसको हम हज से आता है, एच, ठीक है। ये हज के लिए पहले ये करेंगे और इसके बाद ये तवाफ का इशारा और ये एहराम का इशारा है। हज की तौफीक अता फरमाए, ठीक है। अल्लाह अज़्ज़ा व जल हम सबको हज की तौफीक अता फरमाए, आमीन। सुभान अल्लाह। दे दे भाई, तोहफा दे दे। गिलाफ काबा के मुबारक धागे और 12 मुबारक पानियों का मजमुआ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जनाब, अब चलते हैं हम फिर स्कोर बोर्ड की जानिब। काफी देर से मुकाबले से हम कुछ बाहर से हो गए थे, काफी सारे सेगमेंट जमा हो गए थे। आइए चलते हैं स्कोर बोर्ड की जानिब जी। जनाब, 28 नंबर है जमजम नगर हैदराबाद, सरदाराबाद वालों के 27 नंबर है। 1 नंबर का फर्क है। अब चलेंगे अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है अल्फाज बनाइए। जी, दोनों तरफ के इस्लाम भाई से गुजारिश है कि इस्लाम भाई आ जाएं, पहले इस पेपर को ठीक कीजिए, फिर हम आपको टाइम शुरू करेंगे। हैदराबाद वाले उधर आ जाएं और सरदाराबाद वाले इधर आ जाएं जी। मार्कर भी इन्हें दे दीजिए, वहां मौजूद है कि नहीं। जी, सुकून से पेपर ठीक कर लीजिए। मिलके हम जब तक दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप रेडी हो गए हैं तो मुझे बताइएगा, फिर आपको इंशाल्लाह आपका वक्त शुरू करते हैं। जमजम नगर वाले रेडी हैं? ठीक है। आपके पास 1 मिनट होगा। 1 मिनट में आपने 5 अल्फाज कोशिश करने बना ले। वक्त शुरू होता है अब। बुजुर्गों के नाम भी हो सकते हैं, कोई भी इस्लामिक नेम हो सकता है।
چلیں تھوڑا سا سائڈ پہ ہو کے لکھیں گے تاکہ دیگر اسلامی بھائیوں کو بھی نظر آئے کہ آپ کیا بنا رہے ہیں. علم نور ہے، علم نور ہے، سوال کر کے چابی علم کی کہا گیا اسے. قرآن پاک کی آیتوں کا نام بھی ہو سکتا ہے، کسی بزرگ کا نام بھی ہو سکتا ہے جناب. قرآن پاک کی آج آیتیں زیادہ ہیں، غور کیجئے اس پر. قرآن پاک کی سورتوں کے نام، معاف کیجئے گا، سورتوں کے نام زیادہ ہیں آج. 10 سیکنڈ رہ گئے ہیں، جلدی کیجئے. 5 سیکنڈ رہ گئے جناب، اور آپ کا وقت پورا ہو گیا ہے. رک جائیں گے، حیدرآباد والوں کی طرف چلیں گے. ادھر دیجئے، آپ سائڈ پہ ہو جائیں تاکہ ہمارے ناظرین بھی دیکھ سکیں آپ کو تلاش کیا کیا کرنا تھا اور آپ نے کیا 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 ہے. آپ نے ایک نام تو قاسم تلاش کیا ہے، یہ ٹھیک ہے جناب. اور دوسرا انس، یہ بھی آپ نے ٹھیک کیا ہے. تیسرا آپ نے مائدہ جناب، یہ بھی ٹھیک کر لیا ہے. چوتھا انفال، یہ بھی آپ نے ٹھیک کر دیا ہے. اور پانچواں جمعہ، 5 کے 5 صحیح کر لیے جناب. میرے خیال سے اب تک ذہنی آزمائش میں 5 الفاظ میں نہیں مل سکے ہیں، مگر یہاں دیکھتے ہیں معاملہ کیا ہے. پین دیجئے گا آپ کا جناب. آپ نے جو کرنے تھے نام، آپ نے ایک تو کرنا تھا دخان، یہ سورہ دخان کو آپ نے کر لیا ہے، ٹھیک ہے، ایک ہو گیا. دوسرا آپ نے کرنا تھا آیت، یہ آپ نے آیت بھی ٹھیک کر لیا ہے. تیسرا آپ نے کرنا تھا عمران، یہ بھی آپ نے کر لیا ہے. چوتھا کرنا تھا قصص، قصص آپ نہیں کر سکے ہیں. اور یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ سچ تھا تو نہیں ہوتا. اچھا فتح، سورہ فتح تھا، وہ بھی آپ نہیں کر سکے ہیں. اور یہ بھی شاید آپ نے اپنی طرف سے کچھ بنانے کی کوشش کی ہے جو نہیں بن سکا. تو آپ نے 3 ٹھیک کیے ہیں، وہاں 5 ٹھیک ہوئے ہیں. تو اب 2 نمبر زمزم نگر حیدرآباد والوں کو دیے جا رہے ہیں. چلیں جناب، کوشش تو بڑی کی مگر اتنا آسان نہیں ہوتا، مختصر وقت میں یہ کام کرنا ہوتا ہے جناب. اب چلیں گے ہم اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھیں گے ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب 27 نمبر ہے سردار آباد والوں کے، 30 نمبر ہے حیدرآباد والوں کے. 3 نمبر کا فرق ہے جو کسی وقت بھی ختم ہو سکتا ہے. اس سے پہلے کہ کتابوں کی دنیا ہم یہ اس کی طرف جائیں، ایک سوال یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے کر لیتے ہیں. کوئی خوبصورت سا شعر سن لیتے ہیں، کچھ یاد مدینہ کی بات کر لیتے ہیں. پھر نہ کروٹ لی مدینے کی طرف، بہت خوبصورت شعر ہے. دیکھیں کون سناتا ہے. ہمارے خان صاحب نے پھر ہاتھ اٹھایا ہے، کوئٹہ والے بھائی نے. بلوچ ہیں یا خان ہے یہ بھی بتائیے گا. پھر نہ کروٹ لی مدینے کی طرف. چلیں مدنی بھائی کیا تحفہ دینے جا رہے ہیں؟ ان کو کتاب دیں گے انشاءاللہ، المدینہ العلمیہ کی جلد بازی کے نقصانات. جلد بازی کے نقصان، سوچ سمجھ کے جواب دیجئے گا، جلد بازی مت کیجئے گا. پھر نہ کروٹ لی مدینے کی طرف. ایسا بلوچ، اچھا بلوچ ہے ماشاءاللہ جی. ارے چل جھوٹے بہانے والے، ارے چل جھوٹے بہانے والے، جواب درست دے دیا ہے جناب. اب آئیں گے سردار آباد والے، ادھر آئیں گے، حیدرآباد والے ادھر آئیں گے. ان کے پاس صرف 41 سیکنڈ ہوں گے، 41 سیکنڈ میں پورا کرنا ہوگا. کتاب یہ کس نے لکھی ہے، مصنف کون ہے؟ تیار ہیں آپ؟ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. چلیں جناب، بڑی فاسٹ سروس چل رہی ہے جناب. سردار آباد اور حیدرآباد، مصنف کا نام بتائیے. آپ کے پاس اب 25 بلکہ 22 سیکنڈ رہ گئے ہیں. 15 سیکنڈ رہ گئے جناب. 10 سیکنڈ رہ گئے. کس کتاب کا مصنف کون ہے تلاش کیجئے. 3 سیکنڈ رہ گئے. 2 1 اور وقت ختم ہو گیا ہے. جو ڈبہ ہاتھ میں ہے وہ ہاتھ میں ہی رکھ لیجئے جناب. رک جائیے، ادھر آ جائیں آپ. چلیں میں اپنا پیپر بھی لے آتا ہوں. درود پاک پڑھیں. صلو علی الحبیب. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
جی فیضان سنت امیر اہل سنت نے لکھی ہے، یہاں تک تو ٹھیک ہے، شکر کے فضائل جناب الشکر للہ، یہ امام ابو بکر عبداللہ محمد کرشی المعروف امام ابن ابی دنیا، جی بالکل ٹھیک لکھ دیا انہوں نے جناب۔ اچھا پھر قصیدہ بردہ شریف امام بصیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے لکھا ہے، بالکل ٹھیک ہے جناب۔ اور اب ہم چلیں گے نصیحتوں کے مدنی پھول، یہ امام غزالی علیہ رحمۃ اللہ الوالی نے لکھی ہے، ٹھیک ہے۔ راہ علم کتاب جو ہے برہان الدین ابراہیم زرنوجی رحمۃ اللہ تعالی نے لکھی ہے۔ حسن اخلاق امام ابو قاسم سلیمان بن احمد طبرانی، آپ یہ کہہ رہے ہیں جی جناب 1 2 3 اچھا 4 5 6 انہوں نے صحیح جواب دیے ہیں۔ اب ادھر چلتے ہیں، وہاں معاملہ کچھ نرم لگ رہا ہے جی۔ اب باری ہے سردار آباد والوں کی، انہوں نے جواب ہی 3 دیے ہیں۔ فیضان سنت ٹھیک ہے، نصیحتوں کے مدنی پھول جو امام غزالی نے لکھی ہے، اور جد الممتار جو ہے جناب یہ ہمارے اعلیٰ حضرت نے لکھی ہے۔ مقابلے میں کچھ برابری کے قریب آتے آتے اور دوری ہو گئی ہے، یہاں 3 ہیں اور وہاں 6 ہیں، تو 6 نمبر دیے جائیں زمزم نگر والوں کو اور 3 نمبر دیے جائیں سردار آباد والوں کو۔ بعض اوقات نام پتہ ہوتے ہیں مگر جب جلدی کام کرنا ہو نا، سیکنڈز کم ہو تو ہاتھ پیر پھول جاتے ہیں۔ شاید ان بچوں سے اگر میں ڈائریکٹ پوچھ لیتا کہ بتائے کون سی کتاب کس نے لکھی ہے تو دونوں طرف والوں کو پتا ہوگا، مگر وہ ہاتھ میں وہ چیز آ جائے یہ ضروری نہیں ہوتا۔ بہرحال اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے، فرق کچھ زیادہ ہو گیا ہے مگر آخری سیگمنٹ میں سردار آباد والوں کو جوش دکھانا ہوگا۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ ہمت میں رہیے، آخری سیگمنٹ میں بعض اوقات بازی پلٹ جایا کرتی ہے۔ 36 نمبر زمزم نگر، 30 نمبر ہے سردار آباد والوں کے۔ آخری سیگمنٹ شروع کریں گے، جواب دیں مگر جلدی سے۔ کھڑے ہو جائیں، ایک اسلام ادھر جی دونوں طرف کے اسلامی بھائی ایک ایک ہم سویپ کریں گے کیونکہ اکیلے جواب دینا ہے، کسی سے مشورہ نہیں کرنا۔ یاد رہے میں تمام اسلامی بھائیوں سے 5 سوال کروں گا، آپ نے صرف صحیح کہنا ہے، غلط کہنا ہے اور کچھ نہیں کہنا ہے، ٹھیک ہے؟ سوال ریپیٹ نہیں کیا جائے گا، پہلی باری میں ہی غور سے آپ سنیں گے، اگر آپ صحیح نہیں سن سکے تو میرے پاس دوبارہ ریپیٹ کرنے کی گنجائش نہیں ہوگی۔ سردار آباد والوں سے اب سوال کروں گا۔ سید الشہداء حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے؟ نہیں، غلط کہیں گے یا صحیح کہیں گے؟ ٹھیک ہے، آپ کا غلط ہم مان لیتے ہیں۔ حضرت سیدنا امام حسین کو جنت البقیع میں دفن نہیں کیا گیا؟ صحیح۔ مفتی اعظم ہند مولانا مصطفی رضا خان صاحب اعلیٰ حضرت کے شہزادے ہیں؟ صحیح۔ امام زین العابدین کربلا میں شہید ہوئے؟ نہیں۔ عمر فاروق اعظم تمام انبیاء اور مرسلین کے بعد سب سے افضل ہیں؟ غلط۔ جناب 5 کے 5 صحیح جواب دے دیے ہیں، زبردست جوابات دیے جناب۔ اب باری ہے زمزم نگر حیدرآباد والوں کی۔ محرم الحرام کی 10 تاریخ کو کشتی نوح کنارے پر لگی تھی؟ صحیح۔ داتا حضور کا مزار راول پنڈی میں نہیں ہے؟ غلط۔ صدر الافاضل مفتی احمد یار خان کو نہیں کہا جاتا؟ غلط۔ تفسیر خزائن العرفان مولانا نعیم الدین مراد آبادی نے تحریر فرمائی ہے؟ صحیح۔ امام علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت امام حسن کے ہاتھ میں ہوئی؟ صحیح۔ جناب کافی ساری غلطیاں کر دی ہیں آپ نے، اب دیکھنا ہے کتنی غلطیاں کی ہیں۔ تو 3 غلطیاں ہو گئی ہیں، 2 نمبر ملے ہیں، مقابلہ کچھ قریب آ گیا ہے ناظرین، سردار آباد والوں کو کچھ ایج مل رہا ہے۔ اب دیکھنا ہے کیا یہ مقابلے میں واپس آ سکتے ہیں۔ پھر باری سردار آباد والوں کی ہے۔ مرکز الاولیاء ملتان شریف کو کہا جاتا ہے؟ غلط۔ حضرت ام سعد نے ایصال ثواب کے لیے کنواں نہیں کھدوایا تھا؟ غلط۔ قد قامت الصلاۃ اذان میں 2 بار پڑھا جاتا ہے؟ غلط۔ الصلاۃ خیر من النوم نماز فجر میں 4 بار نہیں پڑھا جاتا؟ درست۔ یوم عرفہ 10 ذو الحجہ کو ہوتا ہے؟ غلط۔ اب دیکھنا ہے کتنے غلط ہیں کتنے صحیح ہیں، 1 غلطی کر کے 4 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ اب باری ہے جناب حیدرآباد والوں کی۔ حضرت عثمان غنی کا بازار مبارک مکے میں ہے؟ غلط۔ بغداد معلیٰ یمن کا مشہور شہر ہے؟ غلط۔ کشف المحجوب امام غزالی کی مشہور کتاب نہیں ہے؟ درست۔ امیر اہل سنت کے والد کا نام عبد الرحمن ہے؟ صحیح۔ اراکین شورا کی موجودہ تعداد 15 ہے؟ غلط۔ جناب 5 کے 5 صحیح جواب دے دیے ہیں۔ حیدرآباد نے کم بیک کیا ہے، آخری اسلامی بھائی ہیں، اب بھی 4 نمبر کا فرق ہے۔ اب ایسا ہو کہ سردار آباد والے سارے صحیح جواب دیں اور حیدرآباد والوں کو کہیں بھیج دیں تو ہی مقابلہ برابر ہو سکتا ہے۔ جناب اب باری سردار آباد والوں سے ہے۔
امام حسین کی شہادت سے متعلق مولانا حسن رضا خان صاحب کی کتاب آئینہ قیامت ہے، صحیح. مسلم بن حجاج امام بخاری کا نام ہے، غلط. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت حسن کا نام شبیر رکھا تھا، غلط. کتاب حیات اعلی حضرت کی تصنیف ہے، صحیح. دعائے نصف شعبان شب معراج میں نہیں پڑھی جاتی، غلط. جناب آپ سے غلطی ہو گئی ہے. دیکھنا یہ ہے کتنی غلطیاں کی ہیں جناب، 2 غلطیاں کی ہیں، 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں ہمارے سردار آباد کے اسلامی بھائی نے. زمزم نگر حیدرآباد والوں سے اب آخری سوالات ہوں گے. مفتی فاروق کے شہزادے کا عرفی نام عمر ہے، غلط. محمد بن اسماعیل بخاری امام مسلم کا نام نہیں ہے، صحیح. ضیاء الدین مدنی رحمت اللہ تعالی کا مزار مبارک ضیاء کوٹ میں ہے، صحیح. ظفر الدین بہاری اعلیٰ حضرت کے خلیفہ نہیں ہیں، غلط. مدنی مدینے والے یہ مولانا حسن رضا خان صاحب کا کلام ہے، غلط. اب دیکھنا ہے حیدرآباد والوں نے کتنی غلطیاں کی ہیں اور کتنے صحیح جواب دیے ہیں. ان سے بھی 2 غلطیاں ہوئی ہیں مگر مقابلے میں یہ آگے بڑھ گئے ہیں. آج کے ونر، آج آگے بڑھنے والوں میں زمزم نگر حیدرآباد کے اسلامی بھائی ہیں، سردار آباد والے کچھ نمبروں سے پیچھے رہ گئے ہیں مگر ایک موقع پھر بھی ملے گا. آئیے دونوں طرف کے اسلام بھائی آگے تشریف لے آئیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جناب آئیے فائنل سکور بورڈ آپ کو دکھائیں گے اور بتائیں گے کہ ہمارا سکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا تھا. کتنا پیارا یہ انداز ہے کہ دونوں ٹیمیں خود ہی ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہیں اور کتنے پیارے انداز میں ایک دوسرے سے مل رہے ہیں. آئیے باپو قرآن اندازی کرتے ہیں. سوال کیا تھا اور جواب دیجئے. جی مدنی چینل کے ناظرین کا سوال کیا تھا؟ سوال یہ تھا مسلمان فقراء اغنیاء سے آدھا دن پہلے جنت میں داخل ہوں گے اور وہ آدھا دن کتنے سال کے برابر ہوگا؟ جواب 500. صحیح جواب دینے والوں میں قرآن اندازی ہوتی ہے اور دیکھیں کس خوش نصیب کا نام تبرکات حرمین کے لیے نکلتا ہے. جی محمد نبیل اتاری، ہالینڈ، یورپ. چلیں جناب آج پہلا تحفہ شاید یورپ جا رہا ہے. محمد نبیل بھائی اپنا ایڈریس بھیجئے، انشاءاللہ آپ تک یہ تحفہ پہنچایا جائے گا. اب آئیے اگر گراف ریڈی ہے کہ ہمارے ناظرین کی رائے کیا تھی. جی 53% کہتے تھے فیصل آباد والے آگے جائیں گے، 47% کہتے تھے کہ حیدرآباد والے، مگر تھوڑا سا معاملہ الٹا ہو گیا ہے، سردار آباد والے پیچھے رہ گئے اور حیدرآباد والے آگے بڑھ گئے. فائنل سکور بورڈ دکھائیے جناب. جناب 46 زمزم نگر حیدرآباد، 42 سردار آباد فیصل آباد. یہ بڑے اسلامی بھائیوں کی اب قرآن اندازی ہو رہی ہے. مدنی منی آگے آ جائیں اور بڑوں کی ہے نا جناب. چلیں 761 761 نمبر والے آ جائیں بھائی. کوئی موجود ہیں؟ ماشاءاللہ بابا جی کا نکلا ہے، کیا بات ہے، سبحان اللہ. آ جائے ماشاءاللہ. چلیں اب مدنی منوں کی قرآن اندازی ہے. یہ خصوصی اسلام بھائی ہمارے جامعۃ المدینہ کے بواب ہیں. ارے واہ بھائی، بواب مشکل ہو جائے گا سمجھنا، ہمارے چوکیدار کہہ لیں، ہماری حفاظت کرتے ہیں ماشاءاللہ. مرحبا مرحبا. کون سے فیضان مدینہ کے؟ یہی عالمی مدنی مرکز کے. کیا بات ہے، آ جائیں بھائی آ جائیں. چلیں ماشاءاللہ یہ آپ کے لیے تحفہ ہے، یہ لیجئے ماشاءاللہ. اچھا آپ جناب بچوں کا جو ہے 396 آپ میں سے پرچی کون سی ہے آپ کے پاس؟ 84 ہے آپ کے پاس. 372 396 3 بچے دیکھ لیں بھائی 96. چلیں مدنی منا. اچھا یہ پڑھنے میں مجھے بھی مشکل آ رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی مشکل آ رہا ہو، اس لیے دوسری نکال لیتے ہیں. اچھا پھر لگتا ہے وہی ہوا ہے جو 2 دن سے ہو رہا ہے. 372 میرا خیال ہے یہی مدنی منڈی کے پاس ہے اور انہی کا نکل آیا ماشاءاللہ. جس کے ہاتھ میں ڈبہ ہوتا ہے عموماً اسی کا نکل آتا ہے. یہ 2-3 بار ہو چکا ہے. چلے جناب اب ان سے یہ باکس لے لیں اور یہ تحفہ آپ کے امی ابو کے لیے ہے. جناب اب چلتے ہیں، یہاں پر قرآن اندازی بھی ہو گئی ہے. ناظرین آپ سے سوال کر کے جانا ہے جس کا جواب آپ نے کل دینا ہے. جی حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام نے پیارے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں کتنی مرتبہ حاضری کا شرف پایا؟
حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام نے پیارے آقا کی بارگاہ میں کتنی بار حاضری کا شرف پایا؟ بہت خوبصورت کوشچن ہے. وقت ہوا ہے فیضان ابو ہریرہ کا انعام دینے کا. زمزم نگر حیدرآباد کے کس اسلامی بھائی کو ہماری مجلس دینا چاہے گی؟ ذرا مائک دیجیے، ذرا مائک دیجیے، باری باری اپنا نام بتائیں. غلامی علی. غلام علی بھائی جی. محمد اجمل رضا اتاری جی. تیسرے اسلامی بھائی عبد الرشید اتاری جی. جناب محمد اجمل رضا بھائی کو یہ تحفہ دیا جا رہا ہے. ماشاءاللہ سارے ہی اسلام میں پیارے ہیں مگر کسی ایک کو دینا ہوتا ہے. اس کی تیاری ماشاءاللہ ہماری بہت زبردستی حیدرآباد کی ٹیم کی. مدنی چل کے ناظرین اب وقت ہوا ہے جناب چلتے ہیں. تمام اسلام دنیا میں جہاں کہیں ہیں کھڑے ہو جائیں، اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. مصطفیٰ جان رحمت پیدا ہو سلام شمع بز میں شمع بز میں ہدایت پیلا ہو سلام. جی سبحانی گھڑی چمکاتا ہے پاک چاند. جی سبحانی گھڑی چمکاتا ہے پاک چاند. اس دل افروز بھیجے سب کی شوقت لاکھوں سلام. تو مجھ سے خدمت قدسی کہے ہر رضا. مجھ سے خدمت قدسی کہے ہر رضا. مصطفیٰ جان تمام اسلامی بھائی اجتماع کے اختتام کی دعا پڑھ لیجئے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جلد راستہ